अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों के साथ पाकिस्तान लाइव में खुशामदीद। मैं हूँ मारिया नज़ीर। मैं हूँ अली डार और मैं हूँ आयशा सलमान। पाकिस्तान लाइव में आज हमने बहुत सी अहम स्टोरीज़ डिस्कस करनी है जिस पर तज्ज़िया और तबसरे भी होंगे। और अभी सबसे जो अहम मामला चल रहा है और जो हर ज़बा ज़द-ए-आम भी है, बात हो रही है उस हवाले से, आम इंतखाबात के हवाले से बात हो रही है जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने दो टोक मौक़िफ़ अपनाया है। ये आपको बताएंगे। आज की टॉप स्टोरीज़ का पहले जिक्र कर लेते हैं, उसके अलावा अली भी कुछ अपनी स्टोरीज़ बताएंगे और मारिया भी। बिल्कुल। इसके अलावा आपको बताएंगे कि गज़ा में क्या सूरत हाल चल रही है। अब तक 9,000 से ज़्यादा वहाँ पर शहादतें हो चुकी हैं और इसराइल क्या प्लान कर रहा है, हमास की जानिब से क्या किया जा रहा है, बहुत सारी चीज़ें आपको बताएंगे। इसी के साथ साथ हम स्मोक की भी बात करेंगे सेहत के हवाले से कि इस वक्त लाहौर टॉप शहर में है जहां पर फ़ज़ाई आलूदगी इस वक्त सबसे ज़्यादा है। साथ ही साथ हम क्रिकेट की भी बात करेंगे। इस वक्त जो कंट्रोवर्शियल क्रिकेट में बना हुआ है, कंट्रोवर्सी आई हुई है, उस हवाले से भी डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ अफगान रेफ्यूजी, सबसे अहम चीज़, एक दिन बाकी रह गया, एक दिन बाकी रह गए। कहाँ तक पहुँचे? अल्टीमेटम दिया गया था 30 दिन का और अब सिर्फ एक दिन बाकी रह गए। तो एक दिन बाद क्या होने वाला है ये भी आपको बताएंगे। सबसे पहले बात करेंगे आम इंतखाबात की, जो कि कहा जा रहा है कि मुकर्ररा वक्त पर होंगे, आज़ाद और शफाफ इलेक्शन कराने के लिए तैयार हैं। ये कहना है चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा का। निगरान हुकूमत को मुकम्मल सपोर्ट भी करेंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने वाज़े तौर पर यह ऐलान कर दिया है और कहा यह गया है कि 30 नवंबर तक हल्का बंदियाँ भी मुकम्मल हो जाएंगी। तमाम तरह इक़दाम अब तक किए गए हैं उस पर उन्होंने इत्मीनान का इजहार भी किया है। वज़ीर आला पंजाब और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत एक अहम बैठक हुई है और उसमें एतमाद का इजहार किया गया है। मोहसिन नकवी ने भी यकीन दिलाया है कि हर मुमकिन ताउन फराहम किया जाएगा। जी हाँ, आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए इलेक्शन कमीशन के इंतजामात और पंजाब हुकूमत की तैयारियों का जायजा लिया गया। मोहसिन नकवी ने कहा कि आम इंतखाबात के पुरअमन और शफाफ इनेकाद के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे। तो आम इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर होंगे, ये इस इजलास में कहा गया है। आज़ाद और शफाफ इलेक्शन कराने के लिए तैयार हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा का वाज़े ऐलान है, कहा कि निगरान हुकूमत को मुकम्मल सपोर्ट करेंगे। साथ ही साथ कहा कि पुरअमन और शफाफ इनेकाद के लिए हर मुमकिन ताउन किया जाएगा। मोहसिन नकवी ने कहा आम इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर होंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने वाज़े किया आज़ाद और शफाफ इलेक्शन कराने के लिए तैयार भी हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने यह भी वाज़े किया है निगरान हुकूमत को मुकम्मल सपोर्ट भी किया जाएगा। 30 नवंबर तक हल्का बंदियाँ मुकम्मल हो जाएंगी। इसी पर मज़ीद तफसीलात भी जान लेते हैं। राना वहीद हमारे साथ मौजूद हैं। राना वहीद, बताइएगा, ये जो अहम बैठक हुई है चीफ इलेक्शन कमिश्नर और वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की, इसमें मज़ीद किन बातों को डिस्कस किया गया है? जी बिल्कुल, जो है आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है सिकंदर सुल्तान राजा जो है वो वज़ीर आला ऑफिस पहुंचे, जहां पे उन्होंने वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी से एक अहम मुलाकात की है। इस मुलाकात के अंदर तमाम जो सूबाई काबीना है, निगरान, वो भी मौजूद थी। इस मौका के ऊपर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जो है वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की जानिब से जो है ब्रीफिंग दी गई है कि आम इंतखाबात के इनेकाद के मुतल्लिक जो इंतजाम किए गए हैं, जो सिक्योरिटी के हवाले से ये इंतजाम किए गए हैं, उसके ऊपर उन्होंने तफसीली ब्रीफिंग दी है। इस मौका के ऊपर जो है निगरान पंजाब हुकूमत और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का आम इंतखाबात के पुरअमन और आज़ादाना मुस्तफाना इनेकाद को यकीनी बनाने के लिए अदम का इजहार भी किया गया है। इस हवाले से जो पंजाब हुकूमत और इलेक्शन कमीशन के दरमियान कोऑर्डिनेशन होगी, इसके लिए फोकल पर्सन भी मुकर्रर किया जाएगा, जो कि दोनों इलेक्शन कमीशन और पंजाब हुकूमत के दरमियान पुल का किरदार अदा करेगा। और इसी तरह अगर देखा जाए तो चीफ इलेक्शन कमीशन सिकंदर सुल्तान राजा ने यह भी कहा कि आम इंतखाबात का वक्त करीब है, मिलकर मुनसिफाना और शफाफ इलेक्शन को यकीनी बनाना है। पंजाब हुकूमत के अब तक के इक़दाम से मुकम्मल तौर पर उन्होंने कहा कि वो मुतमिन है और आम इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर होंगे और सूबाई हुकूमत को फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए मुकम्मल सपोर्ट करेंगे। 30 नवंबर तक हल्का बंदियों का मरहला जो है वो मुकम्मल हो जाएगा और इलेक्शन कमीशन के साथ आम इंतखाबात के पुरअमन और शफाफ इनेकाद। अच्छा राना वहीद, ये तो सूबाई सतह पर ये एक मुलाकात हुई है ना वज़ीर आला पंजाब से, वफाक में भी निगरान सेटअप मौजूद है, उस हवाले से क्या खबरें हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर की? वफाक के हवाले से कोई खबर सामने आ सकी है या कोई इस किस्म का कोई ऐलान? देखें, अब मतलब आज ये मामला चल रहा है, जो उनकी मुलाकातों का सिलसिला जारी है। यकीनी तौर पर ये पहले जो है उन्होंने पंजाब का रुख किया है क्योंकि बड़ा सूबा है, यहाँ पे इंतखाबात के मुतल्लिक जो इंतजाम है उसको ज्यादा करने होते हैं। और इसी तरह अगर देखा जाए तो इसके बाद खैबर पख्तूनख्वा है और उसके साथ बलूचिस्तान है और सिंध है। उसके मुकाबले में अगर देखा जाए तो पंजाब एक बड़ा सूबा है जिसके लिए इंतजाम भी उसी तरह जो है वसूल करने पड़ते हैं। तो इसलिए उन्होंने पहला जो मरहला था उनकी मुलाकात का वो पंजाब हुकूमत से था, निगरान के साथ। अब वो फर्दर आगे भी जो है दीगर सूबों के अंदर भी जो वहाँ की निगरान हुकूमतें हैं उनसे मुलाकातें करेंगे और इलेक्शन के इंतजाम के हवाले से ब्रीफिंग लेंगे। जी
ٹھیک ہے، بہت شکریہ رانا وحید، آپ ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کر رہے تھے۔ نگران حکومت اس حوالے سے تیاریاں بھی کر رہی ہے اور مکمل اعتماد کا بھی اظہار کیا گیا ہے چیف الیکشن کمشنر کی جانب سے۔ یہ اہم بیٹھک تھی جس سے جو چیمو گوئیاں تھیں وہ دم توڑ چکی ہیں، یعنی فائنلی اب ہم الیکشنز کی طرف جا رہے ہیں۔ ڈیٹ اناؤنس ہوگی پھر وہ چیمو گوئیاں دم توڑیں گی۔ ابھی تک تو ویسے وہ چیز لگتا ہے کہ ابھی لوگ ڈسکس کرتے رہیں گے جب تک ڈیٹ سامنے نہیں آئے گی۔ آگے بڑھتے ہیں۔ ڈیٹ سامنے آ چکی ہے، حتمی ڈیٹ آ چکی ہے کہ 28 جنوری، لیکن وہ ابھی فائنل ڈیٹ سامنے آئی ہے جس کو کہا جائے کہ ہاں جی اس ڈیٹ پہ جو ہے وہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ نگران وزیر اطلاعات پنجاب عامر میر یہ کہتے ہیں کہ الیکشن مقررہ وقت پر ہوں گے۔ پنجاب میں 50,000 سے زائد پولنگ اسٹیشن بنانے جا رہے ہیں، 7,000 حساس قرار دیے گئے ہیں۔ پولنگ اسٹیشن پر اضافی سیکیورٹی ہوگی، 2,60,000 پولیس اہلکاروں کو تعینات کیا جائے گا۔ فوج اور رینجرز کے بھی 1 لاکھ سے زائد اہلکار ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ مقررہ وقت پر ہوں گے اور الیکشن کمیشن اور حکومت پنجاب نے منصفانہ غیر جانبدارانہ الیکشن کرانے کے اپنے عزم کا اعادہ کیا اور پنجاب میں 50,000 سے زائد پولنگ اسٹیشنز بنائے جا رہے ہیں۔ 7,000 پولنگ اسٹیشنز کو حساس قرار دیا گیا جہاں پر ایکسٹرا سیکیورٹی ہوگی۔ اس کے علاوہ ان 50,000 پولنگ اسٹیشنز پر 2,60,000 سے زائد پولیس والے تعینات کیے جائیں گے اور آرمی اور رینجرز کے بھی 1,45,000 سے زائد اہلکار اپنا یہاں ڈیوٹی دیں گے۔ الیکشنز جو ہیں وہ مقررہ وقت پر ہوں گے اور الیکشن کمیشن نے اور حکومت پنجاب نے تو یہ گفتگو کی گئی ہے جو وفاقی صوبائی جو وزیر اطلاعات ہیں ان کی جانب سے عامر میر، اور انہوں نے الیکشن کے حوالے سے بتایا ہے جو حلقہ بندیاں کی جا رہی ہیں، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ 30 نومبر تک تمام حلقہ بندیاں مکمل بھی ہو جائیں گی۔ تو الیکشن کے حوالے سے بہت سی خبریں آ رہی ہیں اور سب سے پہلے جو بات کی جا رہی ہے وہ صوبہ پنجاب کے حوالے سے کی جا رہی ہے کیونکہ بڑا صوبہ ہے۔ اس کے بعد اگر ہم رخ کریں سندھ کا، تو کیا سیاسی جماعتیں انتخابی مارکے کے لیے تیار ہیں؟ یہ بہت بڑا اہم سوال ہے بیکاز ابھی تک پارٹیز کی جانب سے 1-2 جلسے کیے گئے ہیں، نون لیگ نے اپنا ایک پاور شو کیا ہے، لیکن باقاعدہ طور پر انتخابی شیڈیول کا اعلان نہیں کیا گیا ابھی تک کسی بھی جماعت کی جانب سے۔ اگر ہم پیپلز پارٹی کا ذکر کریں تو وہ کہا یہ جاتا رہا ہے کہ پنجاب میں وہ الیکشن کیمپین سٹارٹ کریں گے لیکن ابھی تک کی نہیں گئی ہے۔ اس کے علاوہ جو ایک نئی جماعت ایک آئی ہے، ایک نئی جماعت بنی ہے استحکام پاکستان پارٹی، اس نے بھی ایک پاور شو کیا ہے۔ تو صرف 3 مہینے کا وقت رہ چکا ہے لیکن سیاسی جماعتیں اس طرح سے ایکٹیو نہیں ہیں۔ انتخابی مارکے کے حوالے سے، اپنے نیریٹو کے حوالے سے کوئی پراپر نیریٹو نہیں دیا گیا۔ اس میں اتنی تاخیر کیوں ہے اور کیا سیاسی جماعتیں سوچ رہی ہیں، ان کو کیا چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ سندھ سے ہم بات کریں گے، ہمارے نمائندے محمد سلمان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سلمان بتائیے گا کہ سندھ میں کیا اس وقت سیاسی گہما گہمی ہے؟ پیپلز پارٹی ہے، MQM ہے، وہاں پر جماعت اسلامی بھی ہے، لیکن ابھی تک پراپرلی کسی نے اپنی الیکشن کیمپین کا اس طرح سے آغاز نہیں کیا، نہ کوئی شیڈیول جاری کیا ہے۔ جی بالکل، سندھ کی اگر بات کی جائے تو ماضی کے مقابلے میں اگر دیکھا جائے تو سندھ کی 3 بڑی جماعتیں سامنے آئیں جو اسمبلیوں میں پہنچی، جس میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ سر فہرست ہے، اس کے بعد MQM ہے، اور 2018 کے انتخابات میں جو ہے وہ PTI دوسرے نمبر پہ تھی۔ لیکن اب جب حالات چینج ہوئے تو اب صورتحال یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے جیسے بچہ اسکول کی چھٹیوں میں گھومنے جاتا ہے، اسی طرح جو پیپلز پارٹی کے گزرا ہے اور جو MP MNA سے وہ اپنے اپنے علاقوں میں انٹیریئر سندھ میں جو ہے وہ مصروف دن گزار رہے ہیں، لوگوں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، لیکن کوئی پاور شو نہیں ہوا۔ لیکن جو بات کرتے ہیں ہم MQM کی جو کہ مکمل طور پہ اب دوبارہ سے مرجر ہوا PSP MQM کا، تو اس کے بعد مضبوط نظر آتی ہے اور اپنے الیکشن مہم کا جو ہے باقاعدہ جو ہے اعلان کر چکی ہے اور اس میں میدان عمل میں بھی آ چکی ہے۔ MQM کی جانب سے جو ہے وہ جہاں ایک جگہ کینڈیڈیٹ سے کی نام جمع کیے جا رہے ہیں، لوگوں کی درخواستیں وصول کی جا رہی ہیں، تو دوسری جگہ عوامی مہم بھی جو ہے وہ بھرپور طریقے سے کی جا رہی ہے۔ MQM نے 29 ٹاؤن ہیں MQM کے، جو کہ پارٹی وائز جو ہے 29 ٹاؤن بنے ہوئے ہیں، تو ان ٹاؤنز میں 29 کے 29 جلسوں کا اعلان کیا اور اب تک جو ہے وہ ملیر، اورنگی ٹاؤن اور لیاقت آباد میں MQM
पावर शो कर चुकी है। इसके अलावा जो जमातें हैं जिनसे राब्ते हैं, एमक्यूएम की जो पुरानी 35 साल माजी की तारीख है उसमें यही है कि एमक्यूएम ने कभी किसी जमात के साथ इत्तेहाद कर जो है। अच्छा सलमान, आप एमक्यूएम की बात कर रहे हैं, ऐलान तो कर दिया उन्होंने इलेक्शन शेड्यूल का, लेकिन अभी तक कोई इस तरह से स्ट्रॉन्ग नैरेटिव सामने नहीं आ सका। आवाम में जाएंगे, क्या कहेंगे आवाम को, क्या बेचेंगे, वो सामने नहीं आ सकी ये चीजें। और आप पीपल्स पार्टी को भूल रहे हैं जो कि सिंध में एक बहुत बड़ी सियासी जमात रह चुकी है, काफी सालों से वहां बरसर इक्तदार है। जलसे उस तरह से नहीं किए जा रहे। पहले हमने 2018 के इलेक्शन में देखा था 6 महीने पहले इलेक्शन कैंपेन स्टार्ट हो जाती थी और प्रॉपर वो धूम मची होती थी इलेक्शन के। अभी 3 महीने से भी कम वक्त है और सियासी जमातें, आई एम सॉरी टू से, उस तरह से एक्टिव नजर नहीं आ रही हैं। जी बिल्कुल इसी तरह का, लेकिन एमक्यूएम की जानिब से जो है वो अपनी मुहिम शुरू कर दी गई है। पीपल्स पार्टी की तरफ से बाकायदा तौर पर छोटे मोटे कन्वेंशन तो हो रहे हैं, लेकिन कोई बड़ा पावर शो जो है वो देखने में नहीं आया। बल्कि 18 अक्टूबर अभी गुजरी है, 18 अक्टूबर में भी एक जलसा किया गया, लेकिन वो जो पहले एक पावर शो होता था, जैसे बिलावल का जलसा है तो बड़ा करने की कोशिश की जाती थी, बड़े बड़े काफिले आते थे, वो आपने नहीं देखा है। जिस तरह से यार ये कहा जाए कि पार्टियों की जानिब से जो प्रॉपर तरीके से जो है वो सिलसिला इंतखाबी मुहिम का शुरू कर दिया गया है, तो वो गर्मा गर्मी अभी मुकम्मल तौर पर सुबह सिंध में नजर नहीं आई है। कराची में कुछ एक्टिविटीज हुई है। और बात करेंगे कि पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम की सियासत, तो कराची में एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी की सियासत जो है वो हमेशा से एक दूसरे पे इल्जामात लगाने की ऊपर हुई है। जैसे एमक्यूएम का मौक़िफ़ अब ये है कि 13 सालों में पीपल्स पार्टी ने जो है वो करप्शन की और कुछ काम नहीं किया, और इसी तरह एमक्यूएम पे जो है वो पीपल्स पार्टी इल्जामात लगाती है कि कराची में जो बर्बादी हुई, टारगेट किलिंग। सही आप बता रहे हैं, यानी ऐसा प्रॉपर इलेक्शन कैंपेन स्टार्ट नहीं हो सकी है, लेकिन इल्जामात तो लग रहे हैं और इल्जामात की हद तक ही अभी तक ये कैंपेन चल रही हैं। मोहम्मद सलमान हमारे साथ ही रहिएगा, आपसे मजीद भी अपडेट्स भी लेते रहेंगे। इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद है अमीनुल हक साहब है, रहनुमा एमक्यूएम है। बहुत बहुत शुक्रिया अमीनुल हक साहब आपके वक्त का। अस्सलाम वालेकुम अमीनुल हक साहब, 2018 के इलेक्शन में 6 महीने पहले इलेक्शन कैंपेन का आगाज हो गया, 3 महीने अब रह गए हैं इलेक्शन में, उस तरह से जमातें एक्टिव नजर नहीं आ रही। आपको नहीं लगता अभी तक कोई स्ट्रॉन्ग नैरेटिव सामने नहीं आ सका? 3 महीने क्या बहुत कम नहीं होंगे आप लोगों के लिए आवाम में जाने के लिए? हाँ देखिए, एमक्यूएम पाकिस्तान एक अवामी जमात है और हमेशा अवाम के दरमियान रहती है और हमेशा अपने कारकुनान, अपने वोटर सपोर्टर की सोच के साथ आगे बढ़ती है। यही वजह है कि एमक्यूएम पाकिस्तान ने इलेक्शन का वेट नहीं कर रही है, बल्कि ऑलरेडी अवाम के दरमियान मौजूद है। इसकी वजह मिसाल आप देख सकते हैं कि 2 बड़ी इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट एमक्यूएम की तरफ से। नंबर 1 कि एमक्यूएम पाकिस्तान ने टाउन के सतह पे, मैं रिपीट करूँ, कराची के सतह पे जो टाउन के सतह, उसके ऊपर ऑलरेडी अवामी राब्ता मुहिम शुरू कर दी है। हमने मलीर के बाद हमने औरंगी टाउन में, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी कच्ची आबादी, वहां पर अक्ल जो लियाकताबाद में बड़ा जलसा करके अवाम के दरमियान मौजूद रहे हैं, उनकी आवाज मिलाकर गुफ्तगू की। और दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो मैं समझता पाकिस्तान की किसी सियासी पार्टी ने नहीं किया, वो एमक्यूएम ने किया। वो क्या किया कि एमक्यूएम पाकिस्तान ने जनवरी 2024 के इलेक्शन के लिए ऑलरेडी 4 कौमी असेंबली के उम्मीदवार का नाम का ऐलान कर दिया और एक सूबाई असेंबली के उम्मीदवार का भी नाम ऐलान कर दिया। और आपके बड़े चैनल का तवज्जो से पूरी पाकिस्तान के अवाम को पैगाम देना चाहता हूँ कि एमक्यूएम ने उसमें भी मनफरत रखा, अपने आप को रवा शिकने की कि शहर कराची में रहने वाले तमाम कौमियतों को साथ लेकर चलने का वादा किया था, उस पर अमल शुरू कर दिया। हमने क्या किया कि जो 4 कौमी असेंबली के जो उम्मीदवार का ऐलान किया, उनमें से 2 हमारे पश्तून भाई हैं। इसी तरह जो सूबाई असेंबली के लिए हमने इलेक्शन का ऐलान किया, उसमें हमारे पंजाबी बोलने वाले भाई भी हैं। तो एमक्यूएम शहर, कराची शहर में जो उसने कहा है कि शहर में रहने वाले तमाम कौमियतों को साथ लेकर चलना, उस पर अमल करना शुरू कर दिया इंशाअल्लाह ताला। जिस जवाबदारी के साथ, तो ये जो आप बात कर रहे हैं एक कौमियत की विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन, यही नैरेटिव होगा एमक्यूएम का आइंदा इलेक्शन में? तफरीक, रंग और नस्ल, एमक्यूएम पाकिस्तान शहरी सिंध के तमाम अवाम की खिदमत करने का जज्बा रखती है। और अच्छा अमीनुल हक साहब, माजरत के साथ, अमीनुल हक साहब बहुत माजरत के साथ, आपको नहीं लगता कि नैरेटिव बहुत पुराना हो चुका है? अभी 5G का दौर है, अवाम बहुत आगे निकल गए हैं, सोशल मीडिया पावर सबके पास है। अभी एमक्यूएम के पास क्या होगा बेचने के लिए इस इलेक्शन में, जो वोटर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए? पीपल्स पार्टी को गलत कहने के अलावा एमक्यूएम के पास क्या है? इसके 2, पीपल्स पार्टी तो पिछले 15 साल से जिसे कहते हैं करप्शन, नाअहली और बेइज्जती के बिना पर एक तस्वीर बनी हुई है। अब कराची के लोगों में एक, बल्कि पूरे सिंध में एंटी पीपल्स पार्टी सेंटिमेंट पाया जाता है और अब पीपल्स पार्टी उसको भुगत रही है। जहां तक एमक्यूएम का ताल्लुक है, एमक्यूएम के जब दौर रहा है,
जब MKM के पास इख्तियार रहा तो MKM ने शहर में बड़े पैमाने पर तरक्याती काम कराए। आज अगर शहर कराची में अंडर पासेस नजर आते हैं, ओवरहेड ब्रिज नजर आता है या ग्रीन बसेस नजर आती है, तो किसकी कोशिशों की बदौलत है? MKM की कोशिश की बदौलत। और दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो शहरी सिंध के अवाम समझते हैं, बिल्कुल कराची के अवाम के मर्दमशुमारी में MKM पाकिस्तान की कोशिशों काविशों की बदौलत मैं समझता हूँ कि तकरीबन 73 लाख अफराद का इजाफा किया गया। कराची की आबादी 2 करोड़ 4 लाख तक पहुंच चुकी है। और उसमें सबसे बड़ी खूबी क्या है कि कराची शहर पूरे पाकिस्तान में वही शहर है जहाँ पे MKM की कोशिशें, अवाम की कोशिशें, कारकुनान की कोशिशों की बदौलत कि कौमी असेंबली की सीट जो पहले 21 हुआ करती थी बढ़कर 22 हो गई। इसी तरह सूबाई असेंबली की सीट जो पहले 44 हुआ करती थी वो 47 हो गई है। तो ये ऐसा काम है जो अवाम को नजर आ रहा है और अवाम के दरमियान हम ये बातें रख रहे हैं और अवाम इस बात को समझती है कि पिछले 3 दहाइयों से MKM हमेशा शहरी सिंध में हुकूमत जिसे कहते हैं बला शिरकत वगैरह कामयाबी हासिल करती चली आई। इंशाअल्लाह ताला 2024 जनवरी में होने वाले इलेक्शन में भी इंशाअल्लाह ताला MKM शानदार कामयाबी हासिल करेगी। ठीक है, चलें, आप लोग बहुत ऑप्टिमिस्टिक हैं, बहुत अच्छी बात है। अमीन उल हक साहब हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। डायरेक्टर खैबर पख्तूनख्वा इफ्तिखार फिरदौस भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं कि ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं। इफ्तिखार, अभी हमारे साथ रहनुमा MKM अमीन उल हक साहब भी मौजूद हैं। अभी वो बता रहे थे सिंध में क्या सिचुएशन है MKM की और पीपल्स पार्टी की। हम आपसे जानना चाहेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त आपको क्या लग रहा है कि कौन सी सियासी पार्टी है जो ज़्यादा मुतहर्रिक है और उसके चांसेस ज़्यादा हैं इक़्तिदार में आने के? खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो इशू बना हुआ है वो ज़्यादातर पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस का है। फ़िलहाल हमने जमीयत उलमा इस्लाम और परवेज़ खटक की नई फॉर्म जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन है उनकी कुछ ना कुछ गहमा गहमी हुकूमत के हवाले से यानी इलेक्शन के हवाले से जो है वो देखी है। बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ जो है अभी तक उस किस्म की मूवमेंट, उस किस्म की जिस तरह एक इलेक्शन का माहौल होता है वो नहीं आता, बल्कि इस सूबे के अंदर ज़्यादातर जो प्रेसिंग इशूज़ सामने आए हैं उसमें फ़िलहाल तो जो अफ़गान महाजरीन का जो ऑब्वियसली उनको बॉर्डर से जो है वो पार किया जा रहा है और दूसरी तरफ इसराइल और हमास के हवाले से जो बड़े जलसे पॉलिटिकल पार्टीज मुनक़िद कर रहे हैं वही बड़े जो है जलसे जुलूस हमने देखे। बाकी इस किस्म की कोई ज़्यादा एक्टिविटी नज़र नहीं आ रही। एक बैकग्राउंड में जोड़ तोड़ कर सिलसिला ऑब्वियसली तहरीक इंसाफ यहाँ पर 2 टर्म्स जो है हुकूमत कर चुकी है, वो एक पॉपुलर जमात थी और उनके सियासत क्या से इफ्तिखार साहब आपने PTI का जिक्र किया, मैं आपको यहाँ पर 1 मिनट के लिए रोकूंगी। हमारे साथ अमीन उल हक साहब भी मौजूद हैं। अमीन उल हक साहब, PTI उस जिस तरह से बिखर गई है, जैसे वो एक लड़ी में पिरोई गई थी जमात, जिस तरह से पिरोई गई थी उसी तरह से वो लड़ी टूट भी गई है। कराची में जो PTI का वोटर है वो कहीं भी जा सकता है, वो इस वक्त आज़ाद घूम रहे हैं। MKM क्या कर रही है उस वोटर को अपने पास अट्रैक्ट करने के लिए? बिकॉज पीपल्स पार्टी तो अभी कुछ नहीं कर रही। देखिए 2 चीजें हैं। मेरा ख्याल है कि PTI का जो वोटर था वो कल्ट पॉलिटिक्स पे था, एक पर्सनैलिटी के गर्द घूम रहा था। तंजीम नाम की कोई चीज उनके सिंध में मौजूद है, बिल्कुल कराची में मौजूद नहीं थी। और मैं समझता हूँ कि जिस अंदाज से MKM की वर्किंग हो रही है, जैसे हर मोहल्ले में, हर UC लेवल पे, तो PTI की बड़ी तादाद में कारकुनान और मिड लेवल की क़यादत MKM में शामिल हो चुकी है। बड़े नाम भी आप सुनेंगी किसी वक्त भी शामिल हो सकते हैं। सर कोई नाम बता दें हमें भी, हमारे शो में भी कोई नाम बता दें। मेरा ख्याल है कि गैर अखलाकी अमल होता है, सियासी लोग हैं, सियासी रवादारी कायम रखना हमारी जिम्मेदारी में शामिल होता है। और मैं समझता हूँ कि इसी तरीके से मेरा ख्याल है कि हर गुजरते दिन के साथ कम अज कम सिंध और बिलखसूस शहर सिंध में PTI खत्म होती नजर आ रही है। यानी अमीन उल हक साहब आप कह रहे हैं कि PTI के बड़े नाम MKM में शामिल होने वाले हैं आने वाले चंद दिनों में? हाँ बिल्कुल, बड़े नाम भी और मिड लेवल और लोअर लेवल के तो लोग जिसे कहते हैं UC लेवल पे, NL लेवल पे, PS लेवल पे शामिल होना शुरू हो चुके हैं। तो ये जो हवा चेंज हुई है, मैं समझता हूँ ये एक बड़ी मुस्बत चीज है। और MKM ने भी लेकिन अमीन उल हक साहब, जरदारी साहब के बारे में सबको मालूम है, आपको भी मालूम होगा, वो जोड़ तोड़ के बादशाह समझे जाते हैं। आपको नहीं लगता कि PTI ने जो एक बहुत बड़ा एक सियासी गैप छोड़ दी है कराची में या विफाक में भी, हर जगह, उसे पुर करने के लिए बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटी है सियासी जमातों के पास और उसको अवेल करना चाहिए, इससे पहले कि जरदारी साहब अवेल कर दें और सिंध में वो पूरी काया पलट दें? देखिए, जरदारी साहब एक बड़ी सियासी पार्टी के बड़े रहनुमा है, मैं उनके बारे में कोई कमेंट नहीं करता। लेकिन जहां तक MKM का ताल्लुक है और शहरी सिंध का ताल्लुक है, शहरी सिंध के अवाम अब जिसे कहते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के से जिसे कहते हैं उनकी माजी की कोताहियां, गलतियों और महरूमी जो उन्हें शहरी सिंध के साथ की है,
कराची के साथ किए, हैदराबाद के साथ किए, अब उनके नाम से भी वो सुनना नहीं पसंद करते। यही वजह है कि हर जगह पे आप देखेंगे कि हर गुजरते दिन के साथ वो पीपल्स पार्टी भी खुद ब खुद शहरी सिंध में सुकड़ रही है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक तब्दीली का वक्त नजर आ रहा है, और जो लोग एमकेएम का पहले खत्म करना चाह रहे थे, अब उन्हें भी इस बात का एहसास होता चला जा रहा है कि एमकेएम अपनी तंजीमी तौर पर एक इंतहाई फाइल सियासी पार्टी है। इन तमाम जिसे कहते हैं कि तमाम कोशिशों के बावजूद एमकेएम अपनी जगह पे मौजूद रही, और बल्कि हर गुजरते दिन के साथ पार्टी निखर रही है। तो मैं समझता हूँ कि यस, एमकेएम पाकिस्तान बिल्कुल शहरी सिंध में शानदार कामयाबी हासिल करेगी 2024 के इलेक्शन में। अच्छा अमीनुल हक साहब, जो ज़िमनी इंतखाबात का बॉयकॉट किया था एमकेएम ने, आपको लगता है कि क्या उसका कोई नुकसान होगा अभी 2024 के इंतखाबात में एमकेएम को? देखिए, हमारा जैसे लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन का बाइकआउट का एक असली मौका था। हमारा असली मौका क्या था कि जो यूसी बनाई गई थी वो मुख्तलिफ शहर के अंदर, कराची के अंदर, हैदराबाद के अंदर, उसमें दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट थी। यानी जहाँ एमकेएम डोमिनेटेड एरिया था वहाँ पे 25,000 और 30,000 के ऊपर एक यूसी चेयरमैन बनाया जा रहा था। जो पीपल्स पार्टी डोमिनेटेड एरिया था वहाँ पे 25,000 और 30,000 वोटों पर एक यूसी चेयरमैन बनाया जाता। और जो एमकेएम डोमिनेटेड एरिया था वहाँ पे 90,000 88,000 पे। अब अगर यूसी चेयरमैन मुंतखब होकर मेट्रोपॉलिटन में जाते हैं तो मेरा तो एक वोट काउंट होगा, पीपल्स पार्टी का 3 वोट काउंट होगा, क्योंकि 30,000 में वो 3 उनका यूसी चेयरमैन बन जाएगा। सर, नाइंसाफियां तो हर जगह होती है ना, लेकिन अपनी जगह तो खाली नहीं छोड़ी जाती। नहीं, हमने इसी बुनियाद पे कहा, और बाद में सिंध हुकूमत ने, वफाकी हुकूमत, इलेक्शन कमीशन ने हमारे पास सुनी और उन्होंने कहा कि 53 यूसी का इजाफा कर दिया गया कराची के अंदर। इसका मतलब हमने जो असली मौका। अच्छा, अब अमीनुल हक साहब, ये जो आप बात कर रहे हैं कि पीपल्स पार्टी के 3 वोट काउंट होते थे और आप लोगों का 1 वोट काउंट होता था, इस तरह की नाइंसाफियां थी, तो आप लोगों ने लोकल जो इलेक्शन थे उसका बॉयकॉट किया था। अगर इस तरह की सूरत हाल, अल्लाह ना करे, चले हम भी दुआ कर देंगे शफाफ इंतखाबात हों 2024 की, अगर ऐसी कोई सिचुएशन पैदा होती है तो क्या अब ये 2024 के इंतखाबात से भी एमकेएम बॉयकॉट कर देगी? निगरान सेटअप पर आपको एतमाद नहीं है? हाँ, देखिए, दो सवाल आपने पूछे। जहाँ तक निगरान सेटअप का मामला है, मैं समझता हूँ कि जो जिनके चीफ मिनिस्टर है इनका माजी बेदाग रहा है, ये एक इंतहाई शरीफ नफ्स इंसान है, लेकिन जो ब्यूरोक्रेसी इनके साथ है वो तमाम के तमाम माजी में पीपल्स पार्टी के साथ रही है। तो एमकेएम को इवन प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रहा है। वह क्या है कि डिप्टी कमिश्नर लाड़काना से चेंज किया गया तो कराची में लगा दिया गया, कराची वाले को बदीन में लगा दिया गया, तो ये इवन प्लेइंग फील्ड है। एमकेएम क्या कहती है कि ईमानदार, दयानतदार ब्यूरोक्रेसी को लगाया जाए, जो आजादाना, मुनसफाना, शफाफ इंतखाबात को इसने नहीं बनाया। नंबर टू, जहाँ तक बाइकआउट का ताल्लुक है, क्योंकि एमकेएम इंतहाई मकबूल जमात है शहरी सिंध में, मैं समझता हूँ कि हम अवाम के दरमियान मौजूद है, अवाम की आवाज में आवाज मिलाकर गुफ्तगू कर रहे हैं, तो हर सूरत में एमकेएम पाकिस्तान आने वाले इलेक्शन में हिस्सा लेगी। चलें, ये तो बहुत अच्छी बात है अमीनुल हक साहब कि एमकेएम हर सूरत हिस्सा लेगी और अपनी जगह हरगिज़ खाली नहीं छोड़ेगी। इफ्तिखार फिरदौस भी हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हें गुफ्तगू में शामिल करते हैं। इफ्तिखार साहब, एमकेएम कह रही है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, बिलावल साहब कह रहे हैं लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, पीपल्स पार्टी को भी नहीं मिल रही। सर, मिल किसको रही है लेवल प्लेइंग फील्ड? फिर देखें, लेवल फील्ड के लिए तो जितनी भी कोशिशें की गई हैं और काविशें की गई वो तो सब आपके सामने है। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का एक अजीब अंसर ये है कि यहाँ पे सिर्फ मकबूलियत ही नहीं बल्कि जो है कबूलियत भी जो है उसका अंसर जो है वो ज़रूरी है। फ़िलहाल तो जितनी सियासी जमातें हमने देखी, सब के सब जितने भी पॉलिटिकल नैरेटिव्स बन के आ रहे हैं उसमें कबूलियत का आंसर कि मैं कबूल हूँ वो मौजूद है। लेकिन जहाँ तक सिंध की पॉलिटिक्स का जो है वो ताल्लुक है, ऑब्वियसली वहाँ पर हमने उस किस्म की गहमा गहमी और पर्टिकुलरली जो पीपल्स पार्टी की तरफ से जो नैरेटिव बन के आ रहे हैं, उनकी हायर हायरार्की और लोअर हायरार्की के दरमियान में जो बातें खुल के सामने आ रही हैं उसमें भी तजाद जो है वो मौजूद है। ऑब्वियसली PMLN जो है वो एक गेम चेंजर है नवाज शरीफ के आने के बाद। नवाज शरीफ साहब जब से सियासत में वो पाकिस्तान में वापस आए हैं, हमने देखा है कि सिर्फ ऐसी जगहें जैसे खैबर पुख्तनख्वा में PMLN की जो है वो मकबूलियत जो है वो काफ़ी कम थी, वो भी जो है ऑब्वियसली वहाँ पर भी जो है बातें शुरू हुई। और जैसे इन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ के अंदर जोड़ तोड़ का अमल अभी भी जो है वो जारी है। अब सुनने में ये आ रहा है और कुछ ज़राए इसकी तस्दीक भी कर रहे हैं कि कुछ बड़े रहनुमा ऑब्वियसली वो PMLN के जाने की भी सोच रहे हैं, सिर्फ MQM और PPP की तरफ नहीं। तो जो सियासी खला PTI ने पैदा की है, मेरे ख्याल में इसको पुर करने वाली जमात जो है वो ज़्यादा आगे वो बढ़ेगी। आया ये और वो कौन सी हो सकती है KPK में?
جی KB کے حوالے سے اگر ہم پچھلا جو ہے وہ مارکر جو ہے وہ دیکھیں کہ کس طرح ساری باتیں آگے گئی تھیں، اس میں انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس کا جو ہے ایک ہم نے مجموعہ دیکھا جو سامنے آیا. اگر وہی ٹرینڈ برقرار رہتا ہے اور زیادہ سے زیادہ کینڈیڈیٹس پیش ہوتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مینڈیٹ اور الیکشن جو ہے وہ دونوں ڈیوائیڈڈ رہیں گے. افتخار صاحب، لاسٹ کوسچن، آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ KPK میں اس طرح سے جو سیاسی خلائق پیدا ہوا ہے اسے پر کرنے کے لیے ویسی محنت نہیں ہو رہی ہے جیسی نظر آنی چاہیے؟ اس کی کیا ریزنز ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں KPK میں جو ایک خلا جو ہے وہ پیدا ہوئی، obviously اس میں PTI ایک بہت بڑا جو ہے وہ چیپٹر ہے جس کے اوپر ہم کافی تفصیل میں بات کر سکتے ہیں، لیکن obviously وہاں پر ایک سیکیورٹی کی سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے. اور اگر آپ دیکھ بھی لیں تو بالکل افغان مہاجرین کا بھی معاملہ ہے. بالکل افتخار صاحب، آپ نے بہت بہترین بات کی کہ اس پر بہت ڈیٹیل ڈسکشن ہو سکتی ہے. ابھی ہمارے پاس وقت کی کمی ہے. افتخار فردوس ہمارے ساتھ موجود تھے، ڈائریکٹر خیبر پختونخوا. بہت بہت شکریہ افتخار صاحب آپ کے وقت کا. امین الحق بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. امین الحق صاحب ہیں رہنما MKM سے، ان کا تعلق ہے. بہت شکریہ امین الحق صاحب، اور بڑے آپٹیمسٹک ہیں وہ MKM کو لے کر کے آئندہ عام انتخابات میں MKM بالکل جگہ خالی نہیں چھوڑے گی، جو کہ ایک اچھی چیز ہے. اگر لوکل جو الیکشنز ہو رہے تھے اس میں بھی جگہ نہ خالی چھوڑی جاتی تو MKM کو اس ٹائم ان کی سچویشن یا ان کی جو پوزیشن ہوتی وہ تھوڑی ڈفرینٹ ہوتی. بات کریے کہ PTI کے کچھ ارکان بڑے نام جو ان کے پاس آنے جا رہے ہیں. IPP بھی یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ اپنے جلسوں میں انہوں نے کیا ہے کہ یعنی ماریا آپ کہنا چاہ رہی ہیں آنے والے دنوں میں پریس کانفرنسز کی ایک بھرمار لگنے والی ہے. پریس کانفرنسز شاید ہو سکتی ہیں. یہ لگ رہا ہے ایک بریک لے رہے ہیں ہم. بریک کے بعد واپس آئیں گے. علی اور ماریا، اس سے پہلے ایک اور خبر دے دیتے ہیں کہ مسلم لیگ نون انتخابی دنگل سجانے کے لیے تیاریاں شروع کرتی ہیں. وہ تیاریاں کیا ہیں آپ کو بتاتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کا آئندہ ہفتے سے باقاعدہ سیاسی سرگرمیوں کے آغاز کا امکان ہے. لیگی قائد نواز شریف سب سے پہلے مانسہرہ میں جلسہ عام سے خطاب کریں گے. ذرائع کے مطابق نواز شریف اعلیٰ عدالتوں سے ریلیف اور گرفتاری کے خدشات ختم ہونے پر سرگرمیوں کا آغاز کریں گے. دیگر سیاسی جماعتوں کے قائدین سے ملاقاتوں کا شیڈیول بھی طے کیا جا رہا ہے. پارٹی ذرائع کا ایسا بتانا ہے نواز شریف کی حالیہ حلیف جماعتوں کے قائدین سے ملاقاتوں کو ترجیح دی جائے گی. اور ذرا یہ بھی بتاتے ہیں نواز شریف سخت ترین حریف کے قائدین سے بھی ملنے کا عزم رکھتے ہیں. یہ ڈیولپمنٹ ہے. چوہدری نثار علی خان کا نام بھی سامنے آ رہا ہے. شاہد حقان عباسی سے بھی ملاقات کا امکان ہے. سردار مہتاب احمد خان سمیت ناراض جو نون لیگ سے ہیں ان کے ساتھ ملاقاتوں کے لیے مشاورت بھی جاری ہے. یہ ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہی ہے. وہ بڑے نام ہیں، یہ وہ اہم نام ہیں، یہ وہ سینئر رہنما ہے جن کا تعلق مسلم لیگ نون سے رہا ہے اور ڈیفینیٹلی یہ ناراض ہیں. ان کو منانے کے لیے مشاورتی عمل چل رہا ہے اور اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر کیا یہ واپسی اختیار کرتے ہیں پارٹی کے اندر یا نہیں کرتے. یہاں پر وقت ہوا بریک کا، آپ ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ٹو پاکستان لائیو. اب بات کرتے ہیں غزہ کی تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے. ناظرین، غزہ میں اسرائیلی بربریت کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا، جو ابھی بھی جاری ہے. اسرائیلی فوج کی جانب سے بمباری کا سلسلہ بھی جاری ہے. شہداء کی تعداد اب 9000 کے قریب پہنچ چکی ہے. زخمیوں کی تعداد 22000 سے تجاوز کر گئی ہے. صہیونی فورسز نے القدس اسپتال کو بھی نشانہ بنایا. اسرائیل نے غزہ میں القدس اسپتال کو خالی کرنے کی دھمکی کے چند گھنٹوں بعد ہی بمباری کر کے کئی عمارتوں کو کھنڈر بنا دیا ہے. وسطی غزہ میں اسرائیلی بمباری سے دیر البلا کی مسجد بلال بن رباح شہید ہو گئی ہے. عالمی سطح پر انسانی بنیادوں پر جنگ بندی کے مطالبات زور پکڑ رہے ہیں. تو علی، جنگ بندی کے مطالبات زور تو پکڑ رہے ہیں لیکن عملاً جو ہے ہم لوگ نہیں دیکھ رہے کہ کچھ ہو رہا ہے. غزہ میں اسرائیلی بربریت کا سلسلہ تھمنے میں نہیں آ رہا. 24ویں روز بھی اسرائیلی فوج کی جانب سے بمباری کا یہ سلسلہ جاری ہے اور مساجد کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، ہاسپٹلس کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. کوئی چیز نہیں جو کہ آپ چھوڑ رہے ہو. اور ایک اور یہاں پر جو تشویش طلب بات یہ ہے کہ وہاں پر جو سب کچھ ہو رہا ہے، بلیک آؤٹ کیا گیا ہے انٹرنیٹ کا، وہ چیزیں بھی اب جو زمینی حقائق ہیں وہ نہیں پہنچ پا رہے ہیں پوری دنیا تک. اسرائیل کی ایک بار پھر غزہ خالی کرانے کی دھمکی سامنے آئی ہے. اسرائیلی فوج نے شہریوں کو جنوب میں منتقل ہونے کی وارننگ دی ہے. جنوب میں غزہ کے شہری پانی، خوراک اور ادویات حاصل کر سکیں گے، یہ اسرائیلی فوج نے دعویٰ کیا ہے. امریکہ اور مصر کی غزہ کے لیے انسانی امداد کی کوششوں کو بڑھایا جائے گا. ترجمان اسرائیلی فوج کی جانب سے یہ کہا گیا ہے اسرائیل کی لڑائی غزہ کے لوگوں سے نہیں جبکہ حماس کے ساتھ ہے. ترجمان اسرائیلی فوج کی جانب سے یہ کہا گیا ہے اور یہ اس وقت کہا گیا ہے جب 9000 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں. اس کے بعد یہ سٹیٹمنٹ آتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ ہمارا تو ٹارگٹ حماس ہے. شہری اس معاملے کو فیصلہ کن مارکا سمجھے، فتح ہماری ہوگی. یہ حماس کے ترجمان نے بھی کاؤنٹر جواب دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ یہ جو مارکا ہے یہ فیصلہ کن مارکا ہوگا اور اس کے بعد فتح ہماری ہوگی.
अच्छा, इससे पहले भी नकल मकानी का कहा था कि आप लोग जगह छोड़ के चले जाएंगे, लेकिन हमने देखा कि जो लोग जगह छोड़ के जा रहे थे उन पर भी हमला किया जा रहा था। लेकिन कितना भोंडा बयान दिया उन्होंने, जिसको आपने भी कहना चाह रही थी, आपने भी जिसको हाईलाइट किया कि 9000 लोग शहीद हो गए और कह रहे हैं उसके बाद आपको याद आ रहा है कि हमारी लड़ाई हमास से, फलस्तीनियों से नहीं है। ये आपको पहले याद नहीं था? आप रात को जो वहां पर लोग सो रहे हैं, निहत्ते फलस्तीनी, उनकी फैमिलीज हैं, बच्चे, खवातीन, बूढ़े, उनको आप टारगेट करते हैं। जब 9000 फलस्तीनी शहीद हो जाते हैं तो उसके बाद आप ऐसा बयान देते हैं कि भाई हमारी लड़ाई तो हमास से है। तो ये मेरा ख्याल है, आपने वो कल वीडियो देखी होगी यूनाइटेड नेशन के बाहर इसराइल के झंडे को जिस तरह से फाड़ा गया, इसराइल का जब तैयारा पहुंचता है रशिया, और वहां पर लोगों का गम और गुस्सा इतना ज्यादा ऑल ओवर द वर्ल्ड बढ़ चुका है कि अब इसराइल इस तरह के बयान दे रहे हैं जस्ट टू सेव। इस तरह की वीडियोस आ रही हैं कि जिसमें हम देखते हैं कि कुछ लोग फलस्तीनी लोगों के हक में पैम्फलेट दे रहे हैं, तो इसराइली हिमायत याफ्ता आकर उनसे पैम्फलेट छीनते हैं, उन पर तशद्दुद कर रहे हैं। ये कि अरब कंट्री है, कहीं और नहीं हो रहा, ये यूएसए के अंदर हो रहा है। कस्म हो चुकी है, एक इसराइल के हक में जो बात कर रहे हैं, एक जो फलस्तीन के हक में बात कर रहे हैं, और इसके असरात आपको बहुत अरसे तक नजर आएंगे। कौन जालिम के साथ खड़ा है, कौन मजलूम के साथ? पावर में कौन है ज्यादा, किसकी ज्यादा सुनी जा रही है? आपके सामने है, जिसके साथ अमेरिका है उसकी सुनी जा रही है, और वो गुंडागर्दी दिखा रहे हैं और डंके के तौर पर दिखा रहे हैं। जितने इंटरनेशनल काउंसिल्स हैं, जो बड़े बड़े प्लेटफॉर्म हैं, वो सिर्फ बयानात दाग रहे हैं, सफारती दबाव बढ़ाने की कोशिश तो की जा रही है, लेकिन ग्राउंड लेवल के ऊपर आप देखें, मेरे पास जो फिगर्स हैं, हज़ारों खवातीन जो कि हामला खवातीन है, और बच्चे जो 6 महीने के वहां पर वो कंटेमिनेटेड वाटर पी रहे हैं। ये कहा जा रहा है कि आलूदा पानी वहां पे पी रहे हैं। सर्टिफिकेट से पहले डेथ सर्टिफिकेट्स बन रहे हैं बच्चों के। बिल्कुल, आगे बढ़ते हैं खबर, और नाज़रीन को बताएं कि इसराइल का गजा में मजीद ताज़ा दम फौजी दस्ते भेजने का फैसला सामने आया है। मजीद फौजी दस्ते गजा में मौजूद अपनी फोर्सेस की मदद करेंगे। तर्जुमान इसराइली फौज का बयान है, गजा में ज़मीनी कार्रवाइयों और अफवाज की तादाद को बढ़ा रहे हैं, ये तर्जुमान की जानिब से बताया गया है। और ज़मीनी कार्रवाई में हमारी अफवाज के लिए भी ख़तरात मौजूद हैं। ये वो चीज़ है जिनको पहले पसपाई का सामना हुआ, हज़ीमत का सामना हुआ। 24 घंटे के दौरान गजा में हमास के 450 ठिकानों को निशाना बनाया गया। इस बात का दावा भी किया गया है जंगी तैयारों ने हमास के फ़ौजी ठिकानों पर भी हमले किए हैं। ये इसराइली फ़ौज के तर्जुमान कहते हैं, हमलों में फ़ौजी हेडक्वार्टर्स, मुतादिद चेक पोस्टों और भारी तोपखानों को भी निशाना बनाया गया है। जी हाँ, तर्जुमान इसराइली फौज की जानिब से कहना है कि इसराइल पर मिसाइल दागे जाने वाले हमास के ठिकानों को निशाना बनाया गया। साथ ही साथ उनकी जानिब से कहा गया कि मजीद फौजी दस्ते गजा में मौजूद अपने फोर्सेस की मदद करेंगे। पाकिस्तान लाइव के सेकंड आवर में खुशामदीद नाज़रीन। बहुत सी अहम खबरें हैं, लेकिन सबसे अहम खबर कौमी टीम के हवाले से है कि कौमी कप्तान बाबर आजम के ज़ाती पैगामात मीडिया पर कैसे आए। नया पेंडोरा बॉक्स खुल गया है। कप्तान बाबर आजम और पीसीबी अहदेदारों के पैगामात सोशल मीडिया की ज़ीनत बन गए। साबिक क्रिकेटर राशिद लतीफ़ ने इल्ज़ाम लगाया कि पीसीबी के अहदेदार ज़का अशरफ, सलमान नसीर और उस्मान वाहिला बाबर आजम के पैगामात नज़रअंदाज कर रहे हैं, जिस पर चेयरमैन पीसीबी ज़का अशरफ ने जवाब दिया कि साबिक कप्तान राशिद लतीफ़ ने झूठ बोला है। कप्तान बाबर आजम ने कभी बराह रास्त राब्ते की कोशिश नहीं की है। टीम का कप्तान डायरेक्टर इंटरनेशनल क्रिकेट या फिर सीईओ के जरिए राब्ता करता है। दूसरी तरफ कप्तान बाबर आजम के पैगामात रात से सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहे हैं। बिल्कुल, ये अहम खबर सामने आई है। बाबर आजम और सीईओ सलमान नसीर के पैगामात के हवाले से खबर है कि स्क्रीनशॉट उनका इस वक्त चल रहा है। सीईओ बाबर आजम से पूछते हैं कि क्या उन्होंने चेयरमैन पीसीबी को कॉल की, ये सवाल वो करते हैं। जवाब में बाबर आजम लिखते हैं कि सलमान भाई, मैंने सर को कॉल नहीं की। मैसेज का स्क्रीनशॉट सामने आया है। साबिक कप्तान राशिद लतीफ़ ने झूठ बोला, ये कहा गया। बाबर आजम ने कभी बराह रास्त राब्ते की कोशिश नहीं की। ज़का अशरफ की जानिब से कहा गया, कप्तान डायरेक्टर इंटरनेशनल क्रिकेट या सीईओ के जरिए राब्ता करता है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम की गुफ्तगू लीक किए जाने पर साबिक फास्ट बॉलर वकार यूनुस ने शदीद तनकीद की है। उन्होंने सवाल उठाया है कि ये क्या करने की कोशिश कर रहे हैं आप लोग। अपनी पोस्ट में वकार यूनुस ने लिखा है कि ये नहायत ही मज़े का खेज़ अमल है। बाबर आजम एक असासा हैं, ऐसा मत करें, ये उन्होंने कहा है वकार यूनुस ने। ये एक नहायत ही मुज़ाहिका खेज़ बात है। बाबर आजम एक असासा हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। वकार यूनुस का बयान बाबर आजम की गुफ्तगू लीक करने पर उन्होंने कहा कि फास्ट बॉलर वकार यूनुस ने कहा, ये क्या करने की कोशिश कर रहे हैं आप लोग। वकार यूनुस ने यह सवाल पूछा, ये एक नहायत ही मुज़ाहिका खेज़ अमल है। ये उनकी जानिब से बयान सामने आए। बाबर आजम एक असासा हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। बाबर आजम की गुफ्तगू लीक करने पर साबिक फास्ट बॉलर वकार यूनुस का रद्द-ए-अमल सामने आया है। जी हाँ, ये ज़ाती पैगामात जब से लीक हुए हैं और हमने इसको निजी टीवी पर भी इन पैगामात को देखा है, उसके बाद अमल है जो कि हुआ है कौमी क्रिकेट कप्तान के मैसेजेस इस तरीके से लीक होना।
सोशल मीडिया सारिफीन ने बाबर आजम की गुफ्तगू लीक करने को इखलाक से गिरी हरकत करार दे दिया। सोशल मीडिया सारिफीन का कहना है कि टीम वर्ल्ड कप खेल रही है, यहाँ अफवाहों का बाजार गर्म है। आपको एक बार फिर बताएं कि आज कल जो है हमने देखा कि कौमी कप्तान बाबर आजम के ज़ाती पैगामात मीडिया पर जो हैं वो लीक हुए। उसके बाद ये रद्द अमल है जो कि सारिफीन की जानिब से भी आ रहा है। साबिक क्रिकेटर्स की जानिब से भी इस इक़दाम की मज़म्मत की गई है और सारिफीन भी इसको एक मसका खेज़ इक़दाम कह रहे हैं और उनकी जानिब से काफ़ी तनकीद की गई है कि इस तरह से लीक करना गुफ्तगू को इसे काफ़ी गिरी हुई हरकत कह दिया है। टीम वर्ल्ड कप खेल रही है और दूसरी जानिब इस तरह के प्रोपेगेंडा जो है उसका बाजार गर्म है। हमारे साथ हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट चौधरी अशरफ मौजूद हैं। चौधरी अशरफ, एक नया पेंडोरा बहुत खुल चुका है। कौमी कप्तान बाबर आजम के ज़ाती जो पैगामात हैं वो मीडिया पर गर्दिश कर रहे हैं। जी बिल्कुल, पाकिस्तान टीम की कारकर्दगी क्या नाकस हुई कि हर किसी जानब से पाकिस्तान टीम का तनकीद और मुख्तलिफ जो कहते हैं इसी तरह के ना प्रोपेगेंडे अब शुरू हो चुके हैं। कप्तान बाबर आजम ने टीम की नाकस कारकर्दगी के बाद चेयरमैन पीसीबी से राब्ते की करने की कोशिश की, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन ने उनके किसी पैगाम का जवाब ना दिया और बल्कि उल्टा पीसीबी हेडक्वार्टर में साबिक कप्तान सरफराज के साथ मुलाकात करके सोशल मीडिया पर पैगाम बात को इस तरह फैलाया कि शायद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बाबर आजम को तब्दील करने जा रहा है। इस हवाले से बाबर आजम ने जब चेयरमैन पीसीबी से राब्ते करने की कोशिश की, बाद में जब पता चला कि चेयरमैन पीसीबी उनसे कोई बात नहीं करना चाहते, तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सीईओ सलमान नसीर ने उनसे राब्ता किया, जिस पर बाबर आजम ने कहा जी उन्होंने उनको कॉल नहीं की। उस पर जो व्हाट्सएप मैसेज थे वो सोशल मीडिया पर बाहर आ गए कि बाबर आजम क्योंकि अपनी सफाइयां दे रहा है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अपनी सफाइयां दे रहा है कि कप्तान जब चेयरमैन से राब्ता करना चाहता है तो चेयरमैन क्यों नहीं उससे राब्ता कर रहा, क्यों कोई मशवरा लेना चाह रहा होगा दौरान टूर्नामेंट, क्योंकि पाकिस्तान टीम की नाकस कारकर्दगी की वजह से जहां पर टीम मैनेजमेंट परेशान है वहीं पर कप्तान को भी सख्त परेशानी चौधरी अशरफ, इस तरह की भी तो खबर है कि वर्ल्ड कप के बाद नताइज पर माहिरीन क्रिकेट से जो है वो तजावीज़ ली जाएंगी, तो क्या फ्यूचर में क्या होने जा रहा है? क्या कोई चेंजेस आने वाली हैं टीम में? इस तरह तो इस वक्त ऑलरेडी हमारी टीम जो कि क्रिकेट वर्ल्ड कप खेल रही है उनके कितना प्रेशर आएगा, उनका मोराल कितना डाउन होगा इसके बाद? जी बिल्कुल, मैं आपको बात बताऊं, 2003 का वर्ल्ड कप ले ले, 2007 का वर्ल्ड कप ले ले, और इनके जब इनको पाकिस्तान टीम सेमीफाइनल मरहले में भी ना रसाई हासिल कर सकी तो यहाँ पर एक कमेटियां बनाई गई, कमेटियां बनाकर इस शिकस्तों की वजूहात जानने की कोशिश की गई, लेकिन आज तक उन कमेटियों की जो रिकमेंडेशन है उन पर अमल दरामद ना हुआ। ऐसा ही एक अब देखा जा रहा है कि वर्ल्ड कप के फौरी बाद एक कमेटी बनाई जाएगी जो इस तमाम मामलात का जायजा लेगी, पाकिस्तान टीम क्या मेरिट पर सिलेक्ट हुई थी या नहीं। अभी तो ये बात मामला तो और किस तरफ भी जा रहा है क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट टीम के जो चीफ सिलेक्टर हैं इंजमामुल हक, उन्होंने एक प्राइवेट कंपनी बनाकर प्लेयर्स के एजेंट के तौर पर खुद सामने आ गए हैं। इस हवाले से भी जो मफादात का टकराव है वो पीसीबी के साथ हो गया। अब से थोड़ी देर बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में इस वक्त होने जा रहा है, यकीनन वो गालिबन इसी हवाले से है। जी बिल्कुल, अब जो थोड़ी देर बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के हेडक्वार्टर में एक इजलास होने जा रहा है जिसमें हो सकता है इंजमामुल हक को फौरी तौर पर ओहदे से हट जाने का मशवरा दिया जाए और या इंजमामुल हक खुद ओहदे से दस्तबरदार हो जाए। पहले भी 2 मरतबा उन्होंने इस्तीफा दिया अपने ओहदे से, लेकिन इस मरतबा जो उनकी प्राइवेट कंपनी जो चौधरी अशरफ, ये काफी आपने बड़ी खबर दी है, तो क्या इंजमामुल हक भी कोई क्लैरिफिकेशन देंगे? अगर अभी कोई न्यूज़ कॉन्फ्रेंस होती है क्या उसमें इंजमामुल हक भी होंगे? जी, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इंजमामुल हक को खुद तलब कर रखा है कि वो आकर अपनी वजाहत दें कि जब वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में एक अहम ओहदे पर मौजूद हैं तो ऐसे में वो एक प्लेयर एजेंट की कंपनी किस तरह बनाकर प्लेयर्स को वहां पर कर रही है। इससे ये होता है कि जो टीम में ना प्लेयर्स पावर का जन्म ले लेती है। और इस वक्त ये बताया जा रहा है कि इंजमामुल हक की कंपनी में तो अभी जो है आप कह रहे हैं कि न्यूज़ कॉन्फ्रेंस भी होगी। चौधरी अशरफ, साथ ही रहेगा एक और अहम खबर है जिससे नाजरीन को आगाह करना है। क्रिकेट के हवाले से तो जो खबरें आ रही हैं वो कुछ अच्छी खबरें नहीं हैं और ये अब पहली बार नहीं हो रहा है। इससे पहले भी बाबर आजम पर बहुत बार तनकीद की जाती थी, सोशल मीडिया बाकायदा उन पर कैंपेन चलाई जाती थी, ट्विटर के फेक हैंडल्स उनके खिलाफ कैंपेन चलाई जाती थी, लेकिन वो सब बेसूद रही और एक बार फिर हम देख रहे हैं कि वही प्रोपेगेंडा किया जा रहा है।
आगे बढ़ेंगे पाकिस्तान लाइव में और बात करेंगे आम इंतखाबात के हवाले से। बिल्कुल, इंतखाबात की बात करेंगे तो आम इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर होंगे। आज़ाद और शफाफ इलेक्शन कराने के लिए हम तैयार हैं। निगरान हुकूमत को मुकम्मल सपोर्ट करेंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का ये दो टोक ऐलान सामने आ चुका है। 30 नवंबर तक हल्का बंदियाँ मुकम्मल की जाएंगी। इलेक्शन कमीशन का पंजाब हुकूमत के अब तक के इक़दामात पर इत्मीनान का इजहार सामने आया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत अहम बैठक हुई। आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए इलेक्शन कमीशन के इंतज़ामात और पंजाब हुकूमत की तैयारियों का जायज़ा लिया गया। मोहसिन नकवी ने कहा, आम इंतखाबात के पुरअमन और शफाफ इनेकाद के लिए हर मुमकिन ताउन किया जाएगा। निगरान पंजाब हुकूमत और इलेक्शन कमीशन का कोऑर्डिनेशन के लिए फोकल पर्सन मुकर्रर करने का फैसला भी इस हवाले से सामने आया है और 30 नवंबर तक कहा गया है कि हल्का बंदियाँ मुकम्मल कर ली जाएंगी। अहम बैठक है और इस अहम बैठक के अंदर इत्मीनान का इजहार किया गया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत ये अहम बैठक है। आम इंतखाबात के पुरअमन और शफाफ इनेकाद के लिए हर मुमकिन ताउन किया जाएगा। मोहसिन नकवी ने इस अहम बैठक में ये चीज़ वाज़े कर दी है, आज़ाद और शफाफ इलेक्शन कराने के लिए हम तैयार हैं। इस वक्त हमारी निगरान हुकूमत पुरअज़्म है कि साफ़ और शफाफ इलेक्शन कराए जाएँ, जो कि तमाम सियासी जमातों जिन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लेना है उनकी जानिब से ये मुतालबात किए जा रहे हैं। और उसके बाद निगरान हुकूमत की जानिब से भी मुकम्मल सपोर्ट की यकीन दहानी कराई गई है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का ये दो टोक ऐलान है। आगे बढ़ेंगे। इलेक्शन कमीशन ने मुल्क भर में पोलिंग स्टेशंस की कैटेगरीज फाइनल कर ली हैं। मजमूई तौर पर चारों सूबों में 91,809 पोलिंग स्टेशंस कायम किए जाएंगे। उनमें से 32,000 से ज़ायद हैं जो हसास करार दिए गए हैं, जबकि 17,000 से ज़ायद को इंतहाई हसास करार दिया गया है। बिल्कुल, ये अहम डेवलपमेंट है। पंजाब में 51,821 पोलिंग स्टेशन हैं। पंजाब में 15,829 हसास करार दिए गए हैं। इंतहाई हसास भी करार दिया गया है। शबिया नकवी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। शबिया नकवी, क्या मालूमात हैं आपके पास इस हवाले से? जी बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन ने जो मुल्क भर में पोलिंग स्टेशन हैं वो चारों सूबों में जितने भी नॉर्मल हैं, हसास और जो इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन हैं उनकी जो कैटेगराइज है उनको कर लिया गया। और मजमूई तौर पर चार सूबों में 91,809 पोलिंग स्टेशन जो है वो कायम किए जाएंगे। और अगर बात की जाए तो नॉर्मल पोलिंग स्टेशन की तो 41,890, जबकि हसास पोलिंग स्टेशन है उनकी तादाद 32,508 है, जबकि 17,411 जो है वो इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन जो है बताए गए हैं। जबकि पंजाब में जो कुल पोलिंग स्टेशन की बात की जाए तो 51,821 हैं और सबसे बड़े सूबे में 29,393 नॉर्मल है, जबकि 15,829 जो है वो हसास है और 6,599 जो इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन बताए गए हैं। जराये ने यह भी बताया कि सिंध में जो 19,236 पोलिंग स्टेशन हैं, जिसमें से जो इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन हैं उनकी तादाद 4,430 है। इसी तरह बलोचिस्तान में इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन की तादाद जो है वो 2,038 है, जबकि KPK में जो है 15,737 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए और इंतहाई हसास जो पोलिंग स्टेशन है उनकी तादाद 4,344 है। जी ठीक है शबिया नकवी, आपने तफसीलन अपडेट किया, बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ेंगे। निगरान वज़ीर इत्तलात पंजाब आमिर मीर कहते हैं कि इलेक्शन मुकर्ररा वक्त पर होंगे। पंजाब में 50,000 से ज़ायद पोलिंग स्टेशन बनाए जा रहे हैं, जबकि 7,000 उसमें हसास करार दिए गए हैं। पोलिंग स्टेशन पर इजाफी सिक्योरिटी भी होगी। 2,60,000 पुलिस एहलकारों को तैनात भी किया जाएगा, जबकि फ़ौज और रेंजर्स के भी 1 लाख से ज़ायद एहलकार ड्यूटी सर अंजाम देंगे। इलेक्शन जो हैं वो मुकर्ररा वक्त पर होंगे और इलेक्शन कमीशन ने और हुकूमत पंजाब ने मुनसिफाना गैर जानिबदाराना इलेक्शन कराने के अपने अज़म का इरादा किया और पंजाब में 50,000 से ज़ायद पोलिंग स्टेशंस बनाए जा रहे हैं। 7,000 पोलिंग स्टेशंस को हसास करार दिया गया जहां पर एक्स्ट्रा सिक्योरिटी होगी। इसके अलावा इन 50,000 पोलिंग स्टेशंस पर 2,60,000 से ज़ायद पुलिस वाले तैनात किए जाएंगे और आर्मी और रेंजर्स के भी 1,45,000 से ज़ायद एहलकार अपना यहाँ ड्यूटी देंगे।
नाज़रीन, आम इंतखाबात से पहले सियासी गहमा गहमी अरूज पर है। नवाज शरीफ की मरी में पार्टी कायदीन और अहम सरकारी शख्सियात से मुलाकातें। नवाज शरीफ और मरीम नवाज के दरमियान आम इंतखाबात में सियासी सूरत हाल पर तवील मुशावरत हुई और टिकटों की तकसीम पर भी बातचीत की गई है। नवाज शरीफ की कानूनी माहिरीन से भी आइंदा के लाहे अमल पर मुशावरत हुई है। नवाज शरीफ मरी से इस्लामाबाद पहुँच चुके हैं। आज शाम लाहौर के लिए वो रवाना होंगे। लाहौर पहुँचने पर कायद मुस्लिम लीग नून बाकायदा सियासी राबता मुहिम के बाकायदा आगाज़ बारे भी गुफ्तगू की जाएगी। ये अहम खबर है कि नवाज शरीफ की मरी में पार्टी कायदीन और अहम सरकारी शख्सियात से मुलाकातें हुई हैं। सूरत हाल पर तवील मुशावरत भी उन्होंने की आम इंतखाबात के हवाले से, और ख़ास तौर पर टिकटों की तकसीम का मामला भी ज़ेर गौर है, उस पर बातचीत की गई। माहिरीन से भी वो कानूनी माहिरीन से भी वो आइंदा के लाहे अमल पर मुशावरत करने जा रहे हैं। अब कुछ अदालती कार्रवाइयों को डिस्कस करें तो कानून साजों के मफाद को सामने रखकर कानून साजी जांचना पार्लियामेंट और जमहूरियत को नीचा दिखाने के मुतरादिफ है। अदलिया कानून साजी का इस वक्त जायजा ले सकती है, उस वक्त जायजा ले सकती है जब वो बुनियादी इंसानी हकूक से मुतसादिम हो। जस्टिस मंसूर अली शाह का 27 सफ़ात का इख्तलाफी नोट जारी। मजीद लिखा, इदारों के दरमियान तवाज़ुन उसी सूरत कायम रह सकता है जब इदारों के दरमियान एहतराम का बाहमी ताल्लुक कायम हो। पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत में अदलिया को एग्जीक्यूटिव या मुकन्ना के मुखालिफ के तौर पर नहीं देखा जा सकता। अदलिया को इस वक्त तक तहम्मुल का मुजाहरा करना चाहिए जब तक आईनी हदूद की खिलाफ वर्जी न हो। ये इख्तलाफी नोट में कहा गया है, कानून साजों के मफाद को सामने रखकर कानून साजी जांचना पार्लियामेंट और जमहूरियत को नीचा दिखाने के मुतरादिफ है। अदलिया कानून साजी का उस वक्त जायजा ले सकती है जब वो बुनियादी इंसानी हकूक से मुतसादिम हो। जजेस, वज़ीर-ए-आज़म और लोगों की ऑडियोज़ रिकॉर्डिंग इंतहाई खौफनाक है। क्या निजी टेलीफोन गुफ्तगू रिकॉर्ड की जा सकती है? कौन इजाज़त देता है इसकी, और इस हवाले से कानून क्या कहता है? जस्टिस बाबर सत्तार के ये रिमार्क्स सामने आए हैं, अहम रिमार्क्स हैं। अटॉर्नी जनरल ने कहा है कि पहले तय करना है कि रिकॉर्डिंग खुफिया इदारों ने की भी है या नहीं। जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा, आप कह रहे हैं ये ऑडियोज़ किसी गैर मुल्की एजेंसी ने क्या रिकॉर्ड की हैं? अगर हमारे फ़ोन की निगरानी हो रही है तो पता होना चाहिए कौन कर रहा है। ये बताएं कि पार्लिमानी कमेटी के अहकामात पर किसी के बुनियादी हकूक़ का मामला आ जाए तो क्या होगा। ये सवाल किया। अदालत ने अटॉर्नी जनरल को वज़ीर-ए-आज़म और काबीना से मुशावरत के लिए 1 महीने का वक्त दे दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बुशरा बीबी की ऑडियो लीक्स और तलबी नोटिस के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत मुलतवी हो गई है। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। सानिया नोमई के हवाले से तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने तफ्तीश में मुकम्मल ताउन नहीं किया। SSP इन्वेस्टिगेशन डॉक्टर अनुष मसूद चौधरी ने तस्दीक की कि तमाम मुकदमात के चालान अदालत में पेश कर दिए गए। जल्द ट्रायल शुरू हो जाएगा, तमाम शवाहिद मौजूद हैं, जिम्मेदार को कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे, ये कहा गया है SSP इन्वेस्टिगेशन अनुष की जानिब से। और उनकी जानिब से मजीद कहा गया कि मुकम्मल ताउन नहीं किया गया चेयरमैन PTI की जानिब से। 9 मई से जो रिलेटेड जितने भी केसेस हैं उनके चलान कंप्लीट हो चुके हैं एंड लाहौर हैज़ टेकन द लीड इन टू दैट थिंग। लाहौर ने सबसे पहले चलान जमा करा दिए हैं और इसका एज सुन एज पॉसिबल इसका ट्रायल शुरू होगा, बिकॉज नाउ इट्स इन द कोर्ट, सो कोर्ट विल डिसाइड व्हेन द ट्रायल विल स्टार्ट एंड वी हैव कंप्लीटेड आवर इन्वेस्टिगेशन फ्रॉम ऑल द एस्पेक्ट्स। जितने एविडेंस थे वो साथ लग चुके हैं। अब इसमें मेन लीडरशिप है जो जिसने पहले तो रिफ्यूज़ किया है कोऑपरेट करने से। लेट्स सी हाउ नाउ दे रिएक्ट एंड हाउ दे कोऑपरेट विद द पुलिस। सो इसमें ट्रायल जो है जेल ट्रायल होगा और डे टू डे होगा। लीड ट्रायल का जब स्टेज स्टार्ट होती है उससे पहले भी उनसे रब्ता किया गया है और उन्होंने कुछ कोऑपरेट इतना नहीं किया है इस तफ्तीश के अंदर। सो वी आर फुली प्रिपेयर्ड नाउ। अदालती अहकामात पर 40 रोज़ बाद रावलपिंडी की लाल हवेली के ताले खुल गए हैं। डीसील होने के बाद लाल हवेली का अमला भी पहुंच गया है। लाल हवेली को मतरूका वफ़ इमलाक की जानिब से 20 सितंबर को सील किया गया था और ये तमाम तफसीलात हैं जो अब सामने आ रही हैं। अदालती अहकामात पर 40 रोज़ के बाद रावलपिंडी की लाल हवेली के ताले खुल गए हैं। डीसील होने के बाद लाल हवेली का अमला भी वहाँ पहुँच गया है। लाल हवेली को मतरूका वक्फ इमलाक की जानिब से 20 सितंबर को सील किया गया था। अदालती अहकामात पर 40 रोज़ बाद रावलपिंडी की लाल हवेली के ताले खुल गए हैं। डीसील होने के बाद लाल हवेली का अमला भी पहुंच गया है, जबकि लाल हवेली को मतरूका वक्फ इमलाक की जानिब से 20 सितंबर को सील किया गया था और इसको दोबारा डीसील कर दिया गया है और लाल हवेली का अमला जो है वो भी वापस पहुँच गया है। इसी पर मजीद तफसीलात जानेंगे। हमारे नुमाइंदे चौधरी सज्जाद हमारे साथ मौजूद हैं। जी चौधरी सज्जाद, डिटेल्स बताइएगा।
جی بالکل، لال حویلی کی اگر بات کریں تو لال حویلی کی آج کیس کی سماعت جو ہے وہ شیخ رشید کی جو لال حویلی شیخ کی ہوئی تھی اس کو آج 20 کر دی گئی عدالت کی طرف سے. شیخ رشید کی ہمراہ شیخ رشید ہے اور اس کے ساتھ عدالت میں ان کے وکلا اور وہ بھی عدالت میں پیش ہوئے. انہوں نے یہ کہا کہ 20 کلو کا ملک کا وقت لائے گی جبکہ لال حویلی نے شیخ کیا تھا, آج اس کو جو ہے وہ 20 کیا جا رہا ہے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ چودھری سجاد ہمارے ساتھ موجود تھے. ابھی وقت ہے بریک کا. بہرحال آپ کو لیے چلیں, اس وقت سینٹ کا اجلاس جاری ہے. ان کے ساتھ آنریبل مورنگوا جو چیئرپرسن ہیں کمیٹی آف فارن افیئرز کے اور ممبر ہیں پارلیمنٹ کے, وہ بھی تشریف لائے ہیں. ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں فاروق اعظم خواجہ صاحب جو آنرری کونسل جنرل ہیں روانڈا کے پاکستان میں. پھر ان کے ساتھ کیپٹن مگبی ایرک جو اے ڈی سی ہیں پریزیڈنٹ سینٹ کے روانڈا کے. ویلکم ٹو دا ہاؤس ایکسلنسیز. آنریبل سینیٹر علی ظفر پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خلیل جبران نے کہا تھا جی چیئرمین صاحب, لائف وداؤٹ لبرٹی, لائف وداؤٹ لبرٹی is like a soul without a body. Today, in this august house, we deliberate upon the plight of the Palestinians. We decide who is right and who is wrong today. آج ہم فیصلہ کریں گے کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے. We will decide what is justice and what is tyranny. جناب چیئرمین صاحب, پچھلے 23 دن سے بے دردی سے اسرائیل غزہ پہ بمباری کر رہا ہے, بے دردی سے راکٹ پھینک رہا ہے. لیٹسٹ خبروں کے مطابق 8,000 سے زیادہ فلسطینی شہری جن کا اس جنگ سے کوئی تعلق نہیں ہے وہ شہید ہو گئے ہیں. ان میں خواتین, بزرگ اور بچے, بیبیز, وہ بھی شامل ہیں. 20,000 سے زیادہ فلسطینی زخمی ہیں. ان کا بھی کوئی تعلق نہیں جنگ سے. ان کا کھانا پینا, میڈیسنز, ادویات, ان کی سپلائیز, ان کی بجلی, ان کا. سینٹ کا اجلاس اس وقت جاری ہے. بیرسٹر علی ظفر اظہار خیال کر رہے ہیں اور ان کی جانب سے کہا گیا ہے اس اظہار خیال کے اندر کہ اسرائیل کی جانب سے بربریت کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے. اہم خبر ہے کہ گیس کی قیمتوں میں اضافے کا فیصلہ فی الحال روک دیا گیا ہے. کابینہ نے گیس کی قیمتوں میں اضافے پر مزید غور کرنے کی ہدایت کر دی ہے. کابینہ نے حج پالیسی 2024 کی منظوری دے دی. کابینہ نے اینٹی ہیومن سمگلنگ اسٹیشن قائم کرنے کی منظوری دے دی ہے. یہ پولیس اسٹیشن FIA قائم کرے گا. کابینہ کو غیر قانونی افغان شہریوں کو نکالنے سے متعلق آرڈر پر بھی بریفنگ دی گئی ہے. بالکل, چاروں صوبوں میں گرفتار غیر ملکیوں کو رکھنے اور بے دخل کرنے کے لیے خصوصی سینٹرز قائم کر دیے گئے ہیں. یہ اہم خبریں آپ تک پہنچائیں. کابینہ نے اینٹی ہیومن سمگلنگ اسٹیشن قائم کرنے کی منظوری دے دی ہے. صدیق ساجد ہمارے ساتھ موجود ہیں, نمائندہ خصوصی ہیں, ان سے جانتے ہیں. صدیق ساجد, کیا تفصیلات ہیں؟ جی, وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ختم ہو چکا ہے اور وفاقی کابینہ نے بعض اہم فیصلوں کی منظوری دی ہے. تاہم گیس کی قیمتوں میں 193% تک اضافے کا معاملہ مؤخر کر دیا گیا ہے. فی الحال اس کے اوپر مزید غور کیا جائے گا. اور کابینہ نے حج پالیسی 2024 کی بھی منظوری دے دی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وفاقی کابینہ نے اینٹی ہیومن سمگلنگ اسٹیشن قائم کرنے کی منظوری دی ہے. یہ پولیس اسٹیشن جو ہے وہ FIA قائم کرے گا اور یہ پورے ملک میں قائم کیے جائیں گے. دوسرا, جو کابینہ کو غیر قانونی افغان شہریوں کو نکالنے سے متعلق آرڈر پر بھی بریفنگ دی گئی ہے اور فارن ایکٹ 1947 کے تحت تمام صوبوں
کہ تمام جو غیر ملکی غیر قانونی افراد مقیم ہیں ان کو بے دخلی کے جو آرڈر ہیں وہ دیے جائیں گے، اور پولیس سمیت تمام متعلقہ اداروں کو غیر قانونی غیر ملکیوں کو حراست میں لینے کا پابند بھی کیا گیا ہے، لیکن جو معمولی جرائم میں انڈر ٹرائل اور سزا یافتہ غیر ملکی ہوں گے ان کو بھی بے دخل کیا جا سکے گا، اور جو سنگین جرائم میں ملوث غیر ملکی ہیں ان کو بے دخل نہیں کیا جائے گا۔ ضلعی انتظامیہ، پولیس، پراسیکیوشن اور جیل انتظامیہ کو خصوصی اختیارات دیے گئے ہیں، اور چاروں صوبوں میں گرفتار غیر ملکیوں کو رکھنے اور بے دخل کرنے کے لیے خصوصی سینٹرز بھی جو ہے وہ قائم کر دیے گئے ہیں۔ جی ٹھیک ہے صدیق ساجد، بہت شکریہ آپ کا۔ ویلکم بیک ٹو پاکستان لائیو۔ ابھی ایک خبر شامل کریں گے انتخابات کے حوالے سے، جس کا سب کو بہت زیادہ انتظار ہے۔ تو انتخابات کے حوالے سے ناظرین خبر یہ ہے کہ عام انتخابات کو صاف اور شفاف بنانے کے لیے الیکشن کمیشن سرگرم ہے۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں بھرتیوں سے روک دیا گیا ہے۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کی الیکشن کمیشن کا خط موصول ہونے کی تصدیق۔ خط میں کیا کہا گیا کہ اسپیکر راجہ پرویز اشرف ممکنہ طور پر اپنے حلقے سے امیدوار ہوں گے، اس لیے وہ سیاسی بنیادوں پر بھرتیاں روکیں۔ ذرائع قومی اسمبلی کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن کے خط کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ یہ اہم تفصیلات ہیں جسے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ عام انتخابات کو صاف اور شفاف بنانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اور ابھی بات کریں گے غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کے انخلا کی۔ مہلت ختم ہوتے ہی غیر قانونی رہائش پذیر غیر ملکیوں کے خلاف آپریشن شروع کرنے کا فیصلہ۔ اسلام آباد پولیس اور انتظامیہ نے غیر قانونی رہائش پذیر غیر ملکیوں کے حوالے سے پلان تیار کر لیا ہے۔ اسلام آباد میں غیر قانونی رہائش پذیر غیر ملکیوں کے لیے حاجی کیمپ میں ہولڈنگ سینٹر قائم کیا گیا ہے۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ ہر بدھ کے روز اسلام آباد انتظامیہ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کو بارڈر تک پہنچائے گی۔ جی ہاں، مہلت ختم ہو چکی ہے اور اس کے بعد جو پلان ہے اس پلان پر کیسے عمل درآمد کرنا ہے وہ بھی سامنے آ چکا ہے۔ مہلت ختم ہوتے ہی غیر قانونی رہائش پذیر غیر ملکیوں کے خلاف آپریشن شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسلام آباد پولیس اور انتظامیہ نے غیر قانونی رہائش پذیر غیر ملکیوں کے حوالے سے پلان تیار کر لیا ہے۔ اسلام آباد میں غیر قانونی رہائش پذیر غیر ملکیوں کے لیے حاجی کیمپ میں ہولڈنگ سینٹر قائم کیا گیا ہے۔ مزید کیا پلانز بنائے گئے ہیں، کیا ڈیٹیلز ہیں، وہ جانیں گے ہم۔ ثاقب سید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی ثاقب، بتائیے گا۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ کو بتا چلیں کہ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کا انخلاء کے معاملے پر مہلت ختم ہوتے ہی غیر قانونی رہائش پذیر غیر ملکیوں کے خلاف آپریشن شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسلام آباد پولیس اور انتظامیہ نے غیر قانونی رہائش پذیر غیر ملکیوں کے حوالے سے پلان تیار کر لیا ہے۔ ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ اسلام آباد میں غیر قانونی رہائش پذیر غیر ملکیوں کے لیے حاجی کیمپ میں ہولڈنگ سینٹر قائم کر رکھا ہے، اور ہر بدھ کے روز اسلام آباد انتظامیہ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کو بارڈر تک پہنچائے گی۔ اور مزید کہا گیا کہ اڈیالہ جیل میں قید غیر قانونی رہائش پذیر باشندوں کو ڈیپورٹ کر دیا جائے گا۔ اسلام آباد کے مختلف علاقوں سے گرفتار 511 غیر قانونی رہائش پذیر غیر ملکی اڈیالہ جیل میں قید ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ ثاقب سید ہمارے ساتھ موجود تھے۔ غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کی وطن واپسی کا یہ معاملہ ہے۔ حکومت کی جانب سے دی گئی مہلت میں محض 1 روز باقی رہ چکا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ حکومت کی جانب سے دی گئی مہلت میں محض 1 روز باقی رہ چکا ہے۔ وفاقی پولیس کی جانب سے اسلام آباد میں موجود غیر قانونی افراد کی جیو ٹیگنگ مکمل ہو چکی ہے۔ شہر بھر میں قائم مختلف غیر قانونی بستیوں کا ریکارڈ بھی سی ڈی اے نے تیار کر لیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ سی ڈی اے کی جانب سے H13 میں قائم غیر قانونی بستی کو مسمار کر دیا گیا ہے۔ H13 میں قائم غیر قانونی مقیم افغانیوں میں 350 افغانی خاندان بھی جا چکے ہیں، اور سی ڈی اے کی جانب سے مختلف سیکٹرز میں قائم بستیوں پر آپریشنز جاری ہیں، اور یہ آپریشنز اب بھی چل رہے ہیں۔ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کی وطن واپسی کا فیصلہ سب پر لاگو ہوتا ہے۔ پاکستان میں رجسٹرڈ تمام غیر ملکی شہری پلان کی دائرہ کار سے باہر ہیں۔ اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر برائے انسانی حقوق کے بیان پر ترجمان دفتر خارجہ کا رد عمل سامنے آ گیا۔ اسی حوالے سے انہوں نے کہا کہ پاکستان کے خود مختار قوانین کے مطابق لاکھوں افغانیوں کی میزبانی کا 40 سالہ ریکارڈ سب کے سامنے ہے۔ حکومت ان کے تحفظ اور ضروریات کے وعدوں کو پورا کرتی ہے۔ پاکستان کا عالمی برادری سے پناہ گزینوں کے حالات سے نمٹنے کے لیے اجتماعی کوششیں تیز کرنے کا مطالبہ بھی سامنے آیا ہے۔ سرفراز بگٹی کہتے ہیں کہ بلوچستان میں
कलअदम तंजीमें जो चलाई जा रही हैं, सूबे में कलअदम तंजीमों की सरकोबी ज़रूरी है। कलअदम BLA और BLF जैसी तंजीमों के हवाले से उन्होंने कहा कि पंजाबी मजदूरों को कत्ल कर रही हैं। वो सेनेट में इजहार ख्याल कर रहे थे। हम सब जानते हैं BLA है, BLF है, UBA है, BRA है और फिर लश्कर बलूचिस्तान है। जो पंजाबी की वहाँ पर नाई धोबियों की किलिंग्स हुई हैं, जो टीचर्स को मारा गया है, जो डॉक्टर्स को शहीद किया गया है, तो ये डेथ स्क्वाड्स जो हैं वो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस की सूरत में वहाँ पर बलूचिस्तान में उनके खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस ऑपरेशन करती रहती हैं। लेकिन जिन लोगों पर ये इल्ज़ाम लगता है उसकी कोई सॉलिड एविडेंसेस आज तक कहीं भी सामने नहीं रहेगी। ज़ाहिर है ट्राइबल सोसाइटी है, कत्लो गारत होता है तो लोग एक दूसरे से बदले ज़रूर लेते हैं। लेकिन अब कुछ आम इंतखाबात की बात करें तो आम इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर होंगे। आज़ाद और शफाफ इलेक्शन कराने के लिए तैयार है। निगरान हुकूमत को मुकम्मल सपोर्ट करेंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का 2 टोक ऐलान, कहा 30 नवंबर तक हल्का बंदियां मुकम्मल हो जाएंगी। इलेक्शन कमीशन का पंजाब हुकूमत के अब तक के इक़दामात पर इत्मीनान का इजहार किया गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत अहम बैठक हुई है। आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए इलेक्शन कमीशन के इंतज़ामात और पंजाब हुकूमत की तैयारियों का जायज़ा लिया गया। मोहसिन नकवी ने कहा कि आम इंतखाबात के पुरअमन और शफाफ इनेकाद के लिए हर मुमकिन ताउन आपके साथ किया जाएगा। निगरान पंजाब हुकूमत और इलेक्शन कमीशन का कोऑर्डिनेशन के लिए फोकल पर्सन मुकर्रर करने का फैसला भी किया गया है। बराह रास्त आपके लिए चले मुस्लिम लीग नून सिंध के रहनुमाओं की इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है। बेसिकली ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, हम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, पहली चीज़ सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करने के लिए हमारे हज़ारों लाखों वर्कर्स का सिंध में, जिन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का इस्तकबाल करने के लिए भरपूर हिस्सा लिया। और इतना भरपूर हिस्सा लिया कि मैं आपको ये बता सकता हूँ कि 11 साल मुझे हो चुके हैं पार्टी में। मैंने कभी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज में कि वर्कर्स में, लीडर्स में इतना जोश व खरोश नहीं देखा था। हर सतह पर, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, डिवीज़न लेवल पर, वार्ड लेवल पर, हर लेवल पर वर्कर्स ने जितना भरपूर, जिस तरह से तो हर जगह इस तरह से पजीराई लोगों ने की कि हमें तो ऐसे लगना शुरू हो गया कि सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ही सिंध में मौजूद है और जो एक भरपूर पॉलिटिकल एक्टिविटी कर रही है। और उसका फ़ायदा हमें इंशाअल्लाह ताला इस वजह से भी होगा कि हम वाहिद पॉलिटिकल पार्टी हैं, सिर्फ सिंध में नहीं पूरे पाकिस्तान में, जो पॉलिटिकल एक्टिविटी उस लेवल पर लेके गई है कि जो हमारी कैंपेन, तकरीबन लोग पूछते हैं कि पॉलिटिकल आपकी इलेक्शन कैंपेन कब होगी। इलेक्शन कैंपेन तो हमारी शुरू हो चुकी है। पहले यहाँ से तैयारी जब कर रहे थे, फिर ट्रेनों में जो भर के गए और जिस जोश व खरोश, बावजूद इसके कि बड़े मुश्किल था यहाँ से सारे वर्कर्स को लेके जाना। और तकरीबन मैं ये कह सकता हूँ कि 50% ऐसे स्टेशन थे जहाँ लोगों को, हमारी मजबूरी थी कि हम उनको बिठा नहीं सकते थे। और सिर्फ बताने के लिए कि कितनी भरपूर सपोर्ट थी कि यहाँ से सिटी स्टेशन से शुरू होना था, जब वो ट्रेन आके लगी है तो वो भर चुकी थी। अभी आप खुद सोचें कि अभी शुरू किया था हमने और तकरीबन 1 घंटा डिले हो गया सिर्फ उन वर्कर्स को बनाने में, क्योंकि वो कह रहे थे कि जी हमारी जो बोगीज हैं वो हमारे नाम यूथ विंग की या MSF की या लॉयर्स विंग की, लेकिन हमारे लिए मुश्किल था कि किसी वर्कर को निकाल भी नहीं सकते थे। फिर लांडी में तकरीबन 2 घंटे, सारे मीडिया के आपके साथी वहाँ मौजूद थे, 2 घंटे, ऐसा कभी हमने नहीं देखा था। और शाह साहब की ट्रेन तो हैदराबाद से आगे जिस जोशो खरोश से गई थी, तो हर स्टेशन पर जिस तरह से इस्तकबाल किया गया वर्कर्स ने, वो जो जाना चाहते थे और वो जो नहीं भी जाना चाहते थे वो भी स्टेशन पर पहुंचे और उन्होंने किया। इसमें ख़ास तौर पर मैं अपनी जो ख्वातीन वर्कर्स हैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। आज तक कभी भी इतनी तादाद में ख्वातीन सिंध से लाहौर या किसी और शहर नहीं गई थी किसी भी सियासी जलसे के लिए या किसी भी सियासी नोयत के अहमियत के इवेंट के लिए। सो उनका ख़ास तौर पर शुक्रिया है कि वो अपने लिए। तो दूसरी बात यह है कि ये सक्सेसफुल जो हुआ हमारा जो मार्च था, ट्रेन मार्च था, उसके अलावा भी जैसे शाह साहब ने कहा बसों में गए लोग जो नहीं जा सके थे, इसका तमाम वर्कर्स जो हैं सिंध में
تمام ورکرز کو کریڈٹ جاتا ہے اور اس میں ہر ایک نے اپنا حصہ ڈالا ہے, چاہے وہ فائنینشیل حوالے سے تھا, پیسے کے حوالے سے تھا, سب نے حصہ ڈالا. پاکستان بزنس فورم کے جو ہیڈ ہیں اشتیاق بیگ صاحب, ظاہر ہے ان کا کلیدی رول تھا, اور شاہ محمد شاہ, جام صاحب, کھیلداس کوہستانی صاحب, یہ تو میرا خیال ہے جو ہمارا جو پورے پارٹی کا سندھ کا جو متحرک رکھنے کے لیے, اور ایسے ایسے لوگ میرا خیال ہے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارے سوشل میڈیا کے خرم بھٹی صاحب, فیروز صاحب, جنہوں نے بڑی بدمزگی بھی ہو گئی تھی کیونکہ ان کے ورکرز اتنے پہنچ گئے تھے اور جائز طور پر ان کی ناراضگی بھی تھی. تو اس میں سب کا کنٹریبیوشن ہے, کسی ایک کو آپ پوائنٹ آؤٹ نہیں کر سکتے کہ اس کی وجہ سے یہ. میرا خیال ہے اگر میں نہ بھی ہوتا تو یہ اسی طرح سے بھرپور ہوتا, شاہ صاحب نہ بھی ہوتے تو لوگوں کا جوش و خروش جو تھا وہ اتنا زیادہ تھا. لیکن ہم نے متحرک ضرور کیا تھا, ہم نے ہم علاقے میں کہ ایسٹ میں بھی, ویسٹ میں بھی, دوسرے ڈسٹرکٹ میں بھی, حیدرآباد, میرپور خاص, حالہ, سانگڑ, دوسرے علاقوں میں, نواب شاہ, دوسرے علاقوں میں گئے جہاں جا کے ہم نے بتایا کہ اس کی اہمیت کیا ہے. ایک تو محبت تھی سب سے پہلے میاں محمد نواز شریف کے حوالے سے, سب کی محبت تھی اور ان کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں تھی. انہوں نے 4 سال انتظار کیا تھا اور انہوں نے وہ وقت بھی دیکھا تھا میاں محمد نواز شریف یا ان کے خاندان یا پارٹی. رہنما محمد زبیر پریس کانفرنس کر رہے ہیں. انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں سب کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے نون لیگ کے جلسے میں مینار پاکستان میں شرکت کی. ٹرین مارچ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ وہاں پر ٹرین مارچ میں آئے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ ہم نے باقاعدہ طور پر اپنی ٹرین اس کے بعد جو کیمپین ہے ہماری, ہم نے اپنی کیمپین کا آغاز بھی کر دیا ہے. چودھری پرویز الہی کے خلاف پنجاب اسمبلی میں غیر قانونی بھرتیوں کے کیس کی سماعت ہوئی ہے اور لاہور کی عدالت نے پرویز الہی کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے. اہم خبر ہے اینٹی کرپشن کے 10 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کو مسترد کر دیا گیا. جوڈیشل مجسٹریٹ عامر رضا نے محفوظ فیصلہ سنا دیا ہے. اینٹی کرپشن کے 10 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی گئی ہے. یہ اہم خبر اب تک پہنچا رہے ہیں. جوڈیشل مجسٹریٹ عامر رضا نے یہ محفوظ فیصلہ اب سنا دیا ہے اور اس حوالے سے تفصیلات یہ ہیں کہ لاہور میں عدالت نے پرویز الہی کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے. تفصیلات کے مطابق یہ بتایا گیا ہے کہ اینٹی کرپشن کے 10 روزہ جسمانی ریمانڈز کی استدعا مسترد کر دی گئی ہے. عدالت نے پرویز الہی کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے. پرویز الہی کے خلاف پنجاب اسمبلی میں غیر قانونی بھرتیوں کا یہ اہم کیس ہے جس میں ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے. عدالت نے پرویز الہی کو جوڈیشل ریمانڈ پر اب جیل بھیج دیا ہے. اہم خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں. پرویز الہی کے خلاف پنجاب اسمبلی میں غیر قانونی بھرتیوں کا یہ اہم کیس ہے جس میں یہ اہم محفوظ فیصلہ سامنے آ چکا ہے. عدالت نے پرویز الہی کے جوڈیشل ریمانڈ پر ان کو جیل بھیج دیا ہے. جی ہاں, یہ محفوظ فیصلہ ہے جو کہ سنا دیا گیا ہے. اینٹی کرپشن کے 10 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد ہو چکی ہے جس کے بعد لاہور کی عدالت نے پرویز الہی کے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے. ایک بار پھر انتخابات کے حوالے سے بات کریں کہ الیکشن کمیشن نے ملک بھر میں پولنگ سٹیشنز کی کیٹیگریز فائنل کر لی ہیں. مجموعی طور پر چاروں صوبوں میں 51,809 پولنگ سٹیشنز قائم کیے جائیں گے. ان میں 32,000 سے زائد حساس جبکہ 17,000 سے زائد کو انتہائی حساس قرار دے دیا گیا ہے. ملک بھر میں پولنگ سٹیشنز کی کیٹیگریز کو فائنل کیا جا چکا ہے اور ان میں حساس پولنگ سٹیشنز بھی ہیں جبکہ انتہائی حساس بھی کچھ کو قرار دیا گیا ہے. اور مجموعی طور پر کہا جا رہا ہے کہ چاروں صوبوں میں 91,000 سے زائد پولنگ سٹیشنز قائم کیے جائیں گے. ان میں 32,000 سے زائد حساس جبکہ 17,000 سے زائد کو انتہائی حساس قرار دیا گیا ہے. تفصیلات کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے کہ 19,236 پولنگ سٹیشن بنائے جائیں گے. ذرائع کا بتانا ہے کہ سندھ کے اندر یہ تعداد سامنے آئی ہے. تو انتخابات قریب ہے تو اس حوالے سے ہم ڈیولپمنٹس بھی ہیں سامنے دیکھتے آ رہے ہیں. نگران وزیر اطلاعات پنجاب عامر میر کہتے ہیں کہ الیکشن مقررہ وقت پر ہوں گے. پنجاب میں 50,000 سے زائد پولنگ سٹیشنز بنائے جا رہے ہیں. 7,000 حساس قرار دیے گئے ہیں. پولنگ سٹیشنز پر اضافی سیکیورٹی ہوگی. 2,60,000 پولیس اہلکاروں کو تعینات کیا جائے گا. فوج اور رینجرز کے بھی 1 لاکھ سے زائد اہلکار ڈیوٹی سر انجام دینے جا رہے ہیں. مقررہ وقت پر ہوں گے اور الیکشن کمیشن نے اور حکومت پنجاب نے منصفانہ غیر جانبدارانہ الیکشن کرانے کے اپنے عزم کا اعادہ کیا اور پنجاب میں 50,000 سے زائد پولنگ سٹیشنز بنائے جا رہے ہیں.
7,000 پولنگ اسٹیشنز کو حساس قرار دیا گیا جہاں پر ایکسٹرا سیکیورٹی ہوگی. اس کے علاوہ ان 50,000 پولنگ اسٹیشنز پر 2,60,000 سے زائد پولیس والے تعینات کیے جائیں گے اور آرمی اور رینجرز کے بھی 1,45,000 سے زائد اہلکار اپنا یہاں ڈیوٹی دیں گے. پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف نے پارٹی کا اعلیٰ سطح کا اجلاس کل طلب کر لیا ہے. یہ امپورٹنٹ خبر ہے. ملک کی سیاسی صورتحال، آئندہ عام انتخابات سمیت دیگر اہم امور پر غور کیا جائے گا. اجلاس میں نواز شریف کا سیاسی سرگرمیاں دوبارہ شروع کرنے پر غور ہوگا. نواز شریف نے پارٹی کا اعلیٰ سطح کا اجلاس بلا لیا ہے. ملکی سیاسی صورتحال، آئندہ عام انتخابات سمیت دیگر ایشوز پر بات ہوگی. اجلاس میں نواز شریف کا سیاسی سرگرمیاں دوبارہ سے شروع کرنے پر غور کیا جا رہا ہے. اسی پر مزید ڈیٹیلز لیں گے. زہین قاسمی ہمارے ساتھ موجود ہیں. زہین بتائیے گا کہ کل اجلاس طلب کر لیا گیا ہے، مزید کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف نے جو پارٹی کا اعلیٰ سطح کا اجلاس ہے کل طلب کیا گیا ہے جو جاتی میں منعقد کیا جائے گا. اور نواز شریف کی وطن واپسی 4 سال کے بعد ہوئی، اس کے بعد یہ پہلا اجلاس ہوگا پاکستان میں جس کی صدارت جو ہے وہ پارٹی کا نواز شریف کریں گے. اور اجلاس میں پارٹی صدر شہباز شریف، مریم نواز، حمزہ شہباز میں دیگر اعلیٰ قیادت جو ہے وہ شامل ہوگی. نواز شریف کی زیر انتظام پارٹی اجلاس میں موجودہ ملکی سیاسی صورتحال اور آئندہ انتخابات میں خاص طور پر جو پاکستان مسلم لیگ نون کا لائے عمل ہے اس پر جو ہے مشاورت کی جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ سیاسی سرگرمیاں جو دوبارہ شروع پاکستان مسلم لیگ نون کرنے جا رہی ہے انتخابات سے قبل، اس کے بارے میں بھی جو امور ہیں وہ زیر بحث لائے جائیں گے. اجلاس میں پارٹی کے انتخابی مہم کے آغاز میں جو خاص طور پر پارٹی منشور ہے اس کے بارے میں تفصیلی مشاورت کی جائے گی اور اس کے بعد ملک بھر کے دوروں کی ابتدائی شیڈول جو ہے وہ بھی زیر بحث لائے جائیں گے. تو کافی امور ہے جو کہ زیر بحث آئیں گے. بہت شکریہ. زہیب قاسمی ہمارے ساتھ موجود تھے. قانون سازوں کے مفاد کو سامنے رکھ کر قانون سازی جانچنا پارلیمنٹ اور جمہوریت کو نیچا دکھانے کے مترادف عدلیہ قانون سازی کا اس وقت جائزہ لے سکتی ہے جب وہ بنیادی انسانی حقوق سے متصادم ہو. جسٹس منصور علی شاہ کا 27 صفحات کا اختلافی نوٹ جاری کر دیا گیا ہے. مزید لکھا کہ اداروں کے درمیان توازن اسی صورت قائم رہ سکتا ہے جب اداروں کے درمیان احترام کا باہمی تعلق قائم ہو. پارلیمانی نظام حکومت میں عدلیہ کو ایگزیکٹو کے طور پر مخالف کے طور پر نہیں دیکھا جاتا. عدلیہ کو اس وقت تک تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے جب تک آئینی حدود کی خلاف ورزی نہ ہو. یہ تفصیلات سامنے آ رہی ہیں. پارلیمانی نظام حکومت میں عدلیہ کو ایگزیکٹو یا متکنع کے مخالف کے طور پر نہیں دیکھا جا سکتا. اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ اختلافی نوٹ اس وقت سامنے آیا ہے اور تفصیلات کے مطابق یہ بتایا گیا ہے درخواست گزار نیب ترامیم کو عوامی مفاد کے برعکس ثابت کرنے میں ناکام رہا ہے. یہ اختلافی نوٹ میں کہا گیا ہے. ابھی آپ کو بتائیں کہ سانحہ 9 مئی کے حوالے سے تحریک انصاف کے چیئرمین نے تفتیش میں مکمل تعاون نہیں کیا. ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود چودھری نے تصدیق کر دی ہے کہ تمام مقدمات کے چالان عدالت میں پیش کر دیے گئے ہیں. جلد ٹرائل شروع ہو جائے گا. تمام شواہد موجود ہیں. ذمہ دار کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے. جو ریلیٹڈ جتنے بھی کیسز ہیں ان کے چلان کمپلیٹ ہو چکے ہیں اینڈ لاہور ہیز ٹیکن دا لیڈ ان ٹو دیٹ تھنگ. لاہور نے سب سے پہلے چلان جمع کرا دیے ہیں اور اس کا ایز سون ایز پاسبل اس کا ٹرائل شروع ہوگا بیکاز ناؤ اٹس ان دا کورٹ. سو کورٹ ول ڈیسائڈ وین دا ٹرائل ول اسٹارٹ اینڈ وی ہیو کمپلیٹڈ آور انویسٹیگیشن فرام آل دا ایسپیکٹس. جتنے ایویڈنس تھے وہ ساتھ لگ چکے ہیں. اب اس میں مین لیڈرشپ ہے جس نے پہلے تو ریفیوز کیا ہے کوآپریٹ کرنے سے. لیٹس سی ہاؤ ناؤ دے ریئیکٹ اینڈ ہاؤ دے کوآپریٹ ود دا پولیس. سو اس میں ٹرائل جو ہے جیل ٹرائل ہوگا اور ڈے ٹو ڈے ہوگا. لیڈ ٹرائل کا جب اسٹیج سٹارٹ ہوتی ہے اس سے پہلے بھی ان سے رابطہ کیا گیا ہے اور انہوں نے کچھ کوآپریٹ اتنا نہیں کیا ہے اس تفتیش کے اندر. سو وی آر فلی پریپیئرڈ. تو جو 9 مئی کے واقعات ہوئے اس کے بعد کی پیش رفت کے حوالے سے انوش مسعود جو ہیں وہ بتا رہی تھی اور یہ بھی بتایا گیا کہ جو چیئرمین پی ٹی آئی تھے وہ مکمل تعاون نہیں کر رہے تھے انویسٹیگیشن میں. بالکل یہ کہا جا رہا ہے اور جو خبریں آتی ہیں وہ تو آپ کے سامنے ہی ہیں. لیکن 9 مئی کے بعد سے اگر ہم سیاست پہ بات کریں جو ملکی سیاست ہے اس میں بہت تبدیلی آئی ہے. وہ جماعت جو ایک وقت پر بہت زیادہ پاپولر تھی پی ٹی آئی کی میں بات کر رہی ہوں اب وہ اس طرح سے کہیں نظر نہیں آتی ہے. اور وہ ابھی جیسے انوش مسعود بھی بتا رہی تھی کہ تعاون نہیں کیا جا رہا ہے چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے. ان پر کیسز بھی چل رہے ہیں. اس کے علاوہ جو ایک بہت اہم ان پر معاملہ چل رہا ہے سائفر کا جو سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی گئی ہے
ہے وہ بہت اہم معاملہ چل رہا ہے جس پر ہم نے پاکستان لائیو میں رپورٹ کیا تھا, جس کی سزا بنتی ہے تقریباً 14 سال. جس طرح آپ پاپولر جماعت کی بات کر رہے تھے, وہ پاپولر جماعت ہمیں بکھرتی نظر آ رہی ہے. وہ آئی پی پی میں بھی جا رہی ہے, وہ ایم کیو ایم میں بھی جا رہی ہے, وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی معاہدوں میں ہے, اور ساتھ ہی ساتھ یہی بالکل. جی آپ کمپلیٹ کریں. نہیں آپ کریں. میں کہتے سے پہلے بھی عائشہ بات کر رہی تھی, جب عائشہ نے امین الحق صاحب سے سوالات کیے تو انہوں نے کہا کہ ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا اسپیس ہے, اور اس اسپیس کو کون سی پارٹی کیش کرواتی ہے, جس کو انہوں نے کہا کہ کون سی پارٹی صحیح اپنا موقف بیچ پاتی ہے. تو وہ آسان لفظوں میں ہے کہ یہ وہ ٹائم ہے جس میں جو ووٹر ہے اس کو لیڈرشپ چاہیے, اس کو ایک نیریٹو چاہیے, اور ڈیفینیٹلی سیاستدان بڑے سمجھدار ہیں, لیکن ووٹر بھی بہت سمجھدار ہیں. اور جو پی ٹی آئی کا ووٹر ہے نا, یہ تو میں آپ کو کنفرم بتا دوں, پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی طرف تو وہ کسی صورت نہیں جا سکتا, بیکاز ان کے جو قائد ہیں, جو ان کے لیڈر ہیں, انہوں نے ایسی ان کی برین واشنگ کی ہوئی ہے, آپ کہہ لیں کچھ بھی کہہ لیں, کہ وہ نون لیگ میں تو ان کا الحاق امپاسبل لگ رہا ہے. ہم یہ دیکھیں گے کہ انتخابات میں یہ والا جو ایک ووٹر ہے وہ ہمیں کہیں نظر نہیں آئے گا. اچھا مجھے لگ رہا ہے کہ میرا اپنی پرسنل اوپینین ہے, غلط بھی ہو سکتی ہوں میں, لیکن جو پی ٹی آئی کا ووٹر ہے نا, وہ نون لیگ کو ووٹ نہیں ڈالے گا, وہ پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں ڈالے گا, وہ اپنا ووٹ ضائع کر دے گا 8-10 تھپے لگا کے. بڑے بڑے لیڈرز پارٹیاں بدل لیتے ہیں, پھر ووٹر بیچارہ ووٹ نہیں بدل سکتا. یہ چیزیں چلتی رہتی ہے. آپ کی خبر آگے آپ شیئر کر لیں. ہاں جی, قومی کپتان بابر اعظم کی اگر ہم بات کریں تو بہت دفعہ ان پر پروپیگنڈا کیا جاتا رہا سوشل میڈیا پر, اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک بار پھر ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. سوشل میڈیا خبروں کی وہ زینت بن چکے ہیں, اور کچھ اسکرین شاٹ شیئر کیے جا رہے ہیں ان کی پرسنل انفارمیشن کے, پرسنل گفتگو کے. وہ اسکرین شاٹس ہیں جو کہ بالکل ایک غیر اخلاقی حرکت ہے, جس پر بہت سے کرکٹرز اس پر ٹویٹ کر رہے ہیں اور کھل کر میدان میں آ رہے ہیں, اور بابر اعظم کے حق میں بات کر رہے ہیں کہ آپ پلیز یہ مت کریں. بابر اعظم ہمارا اثاثہ ہیں, وہ قوم کا اثاثہ ہیں, ٹیم کا اثاثہ ہیں, اور انہوں نے بہت کچھ دیا ہے پاکستانی کرکٹ کو, اور پاکستانی کرکٹ میں بہت نام بنایا ہے بہت محنت سے. تو جب ایک اتنے بڑے لیول پر آ کر, ایک چھوٹے لیول سے آ کر انسان اتنے بڑے لیول پر اپنا نام بنا لیتا ہے, تو ہم نے یہی دیکھا ہے کہ پاکستان میں کیا آل اوور دی ورلڈ اس طرح کی حرکتیں کی جاتی ہیں نام خراب کرنے کی. جب آپ کسی کا موازنہ نہیں کر سکتے ہیں کھیل میں, یا آپ ان کو کھیل میں نہیں ہرا سکتے ہیں, ان کی جو اسٹرگل ہے اس پر کچھ نہیں کر سکتے, تو پھر آپ اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہیں ٹو لیٹ ا لیڈر ڈاؤن. جو قومی اثاثہ ہیں, اور اس طرح کی حرکتیں بالکل قابل قبول نہیں ہیں. ابھی آپ دیکھیے گا بابر اعظم کی پوری جو ایک فوج ہے وہ نکلے گی باہر سوشل میڈیا پر, اور یہ جو نیریٹو بیچنے کی کوشش کرتے ہیں اس کو بالکل وہ نگیٹ کریں گے اور اس کو ختم بھی کریں گے. بالکل, یہ آپ نے ٹھیک ہے, آپ بابر کی فین ہیں تو آپ کا موقف یہاں علی نہیں, میں آپ یہ غلط بات کر رہے ہیں, آپ فین کی یہاں بات نہیں ہے. بابر اعظم ہماری ٹیم کا اساس ہیں, انہوں نے بہت تینوں فارمیٹ میں پاکستان کی ٹیم کو وہ کہاں سے کہاں تک لے کر آئے ہیں. لیکن ان پر جو کارکردگی کے حساب سے کرٹیک ہوتی ہے وہ بھی جائز ہے, بہت ہونا چاہیے, یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. پاکستانی نہیں, لیکن جب پرفارم کریں گے تو ان کو شاباش ملے گی, جب پرفارم نہیں کریں گے تو ہمارا حق بنتا ہے. ہوتی رہتی ہے, دیکھیں ٹیم کا حق بنتا ہے کہ ٹیم اس کو ٹیم کے لوگ جو ہیں, اگر یہ, اور یہ پاکستان میں ہی ہوتا ہے کہ اگر ٹیم ہار جاتی ہے تو پھر کپتان کو وہی بات ہونی چاہیے, تنقید ہو آپ کی پرفارمنس پہ ہو, کوئی ایکسٹرا چیز آگے پیچھے نہیں ہونی چاہیے. تنقید جائز ہے, تنقید کی جا سکتی ہے, تنقید جائز ہے, پروپیگنڈا نہیں کیا جا سکتا نا. بالکل پروپیگنڈا نہیں کیا جا سکتا. میری بات تو سن لیں, اگر پرفارم کر رہے ہیں تو ویل اینڈ گڈ, لیکن اگر جب پرفارم نہیں کریں گے تو ایک بہت بڑی آڈینس وہ بھی ہے جو ان کو پھر بیش بھی کرتی ہے, غصے کا اظہار بھی کرتی ہے, لیکن پروپیگنڈا وہ کسی طور پر بھی قابل قبول نہیں ہے. پروپیگنڈا قابل قبول نہیں ہے, اور یہ ہمارے یہاں ہی ہوتا ہے کہ اگر ایک فارمیٹ میں آپ نہیں چل پا رہے ہیں اور دوسرے فارمیٹ میں آپ پرفارم کر رہے ہیں, آپ وہ پلیئر کی غلطی نہیں نکال سکتے. اس میں بابر کا قصور نہیں ہے. ابھی جو پی سی بھی کر رہا ہے کہ ٹیم وہاں کھیلنے گئی ہوئی ہے اور یہاں پر آپ ملاقاتیں کر رہے ہیں, ان کو پریشرائز کر رہے ہیں ٹیم کو, وہ کسی کھاتے میں نہیں ہے. آپ اس پر نہیں بول سکتے ہیں کہ جو بھی ٹیم خراب کر رہی ہے سارا کچھ قصور بابر اعظم کا نہیں ہو سکتا. میں صرف یہ کہنا چاہ رہی ہوں, غلطیاں ہوتی ہیں اور غلطیوں سے انسان سیکھتا ہے. عائشہ ایک اور خبر ہے کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم کی گفتگو لیک کیے جانے پر سابق فاسٹ بالر وقار یونس کی شدید تنقید. وقار یونس نے سوال اٹھایا کہ یہ کیا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں آپ لوگ. اپنی پوسٹ میں وقار یونس نے لکھا ہے کہ یہ ایک نہایت ہی مسخہ خیز عمل ہے, بابر اعظم ایک اثاثہ ہے, ایسا مت کریں. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ ایک جگہ پر موجود ہیں اور گفتگو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ براہ راست مناظر. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائنسز یہاں پہنچے ہیں,
اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں براہ راست مناظر ہیں نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ سائنسز یہاں پہنچے ہیں اور وہاں پر یونیورسٹی کی مینجمنٹ ان کا استقبال کر رہی ہے. وہ یونیورسٹی مینجمنٹ سے مل بھی رہے ہیں. لاہور میں اس وقت موجود ہیں نگران وزیر اعظم لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ سائنسز. وہ پہنچ چکے ہیں جہاں پر یونیورسٹی کی مینجمنٹ موجود ہے اور ان کا استقبال کر رہی ہے. جی ہاں، نگران وزیر اعظم ایک روزہ دورے پر لاہور پر موجود ہے. اس سے پہلے لاہور پر جو ہے سی ایم اور گورنر پنجاب کی جانب سے ان کا استقبال کیا گیا اور اب وہ یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائنسز پر یہاں موجود ہے. یہاں پر غالباً ایک تقریب ہے جہاں پر نگران وزیر اعظم اس وقت شریک ہو رہے ہیں اور فیکلٹی بھی ان کے ساتھ موجود تھی اور ان کا جو ہے ویلکم کیا گیا تھا. ٹھیک ہے، واپس سے ایک بار پھر ہم بات کرتے ہیں کچھ کھیل سے متعلق اور سپورٹس مین ہمارے کیا کر رہے ہیں، کیا خبریں آ رہی ہیں. تو کپتان بابر اعظم کی گفتگو لیک کیے جانے پر سابق فاسٹ بالر وقار یونس کی شدید تنقید سامنے آئی ہے. وقار یونس نے سوال اٹھایا ہے کہ یہ کیا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ لوگ اپنی پوسٹ میں وقار یونس نے لکھا ہے کہ یہ ایک انتہائی مضحکہ خیز عمل ہے. بابر اعظم ایک اثاثہ ہیں، ایسا نہیں کیا جانا چاہیے اور ان کی جانب سے اس پر غصے کا بھی اظہار کیا گیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ بابر کو انہوں نے ایک اثاثہ ٹیم کا قرار دیا ہے اور یہ سوال پوچھا ہے کہ ایسا کیوں کیا جا رہا ہے. یہ اسکرین شاٹ آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں جو وقار یونس کی جانب سے کیا گیا. تو یہ تو جو سابق پلیئرز ہیں وہ تو تنقید کر ہی رہے ہیں جو سب کچھ چل رہا ہے. سوشل میڈیا صارفین نے بابر اعظم کی گفتگو لیک کرنے کو اخلاق سے گری ہوئی حرکت قرار دیا ہے. سوشل میڈیا صارفین کا کہنا ہے کہ ٹیم ورلڈ کپ کھیل رہی ہے، یہاں افواہوں کا بازار گرم ہے. تو ملے جلے خیالات کا اظہار کیا جا رہا ہے سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے اور یقیناً اس کو ناراضگی کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے کہ ایک جانب ورلڈ کپ چل رہا ہے، ٹیم وہاں پر کھیل رہی ہے اور ان کے پیچھے سے اس طرح کا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. یقیناً یہ ایک بہت بڑا جواز بھی پیش کیا جا سکتا ہے ٹیم کی جانب سے کہ آپ اس طرح کی حرکتیں کریں اور آپ ایکسپیکٹ کریں کہ ہم پرفارم کریں. اس طرح کا کام جو ہے وہ بالکل ایکسیپٹیبل نہیں ہے کہ آپ چاہیں گے کہ آپ کی کوئی چیٹ لیک ہو جائے. اس طرح سے کوئی بھی نہیں چاہے گا. وہ تو ہمارے قومی کرنا بھی ہے. آپ تھوڑا سا انتظار کر لیں، ورلڈ کپ ختم ہونے کا انتظار کر لیں، پھر واپسی پہ آپ جب یہ سب کچھ کر سکتے ہیں. ان کا جو مرضی آپ ان سے پوچھیں کہ آپ نے کیا پرفارمنس دی ہے. چیف سلیکٹر انضمام الحق ایک کمپنی میں اپنی حصہ داری کے حوالے سے پوزیشن کلیئر کریں گے. چیف سلیکٹر کے ایک کمپنی میں حصہ داری کو مفادات سے تصادم قرار دیا جا رہا ہے. ذرائع کا بتانا ہے کہ ملاقات میں COO سلمان نصیر اور PCB کی قانونی ٹیم کی شرکت کا بھی امکان ہے. اور اس سے پہلے جب ہم اپنے کورسپونڈنٹ سے عائشہ بات کر رہے تھے ان کی جانب سے کہا گیا کہ ایک اہم اجلاس بھی جاری ہے اور عین ممکن ہے کہ اس اجلاس میں اہم فیصلے بھی جو ہیں وہ متوقع ہیں. اہم اعلانات اس جو ہیں وہ پریس کانفرنس میں ہو سکتے ہیں. یعنی آپ کے جو پلیئرز ہیں یا جو فینس ہیں جو انڈیا جانا چاہتے ہیں میچ دیکھنے کے لیے، انڈیا ان کو ویزے نہیں دیتا، PCB خاموش رہتا ہے. PCB کی صرف گھر میں چلتی ہے اور باہر بالکل بولتی بند ہو جاتی ہے. چلیں اس پر ہم مزید بھی بات کریں گے اور ابھی ہم پاکستان لائیو میں شامل کریں ایک بریک. اسرائیل کا غزہ میں مزید تازہ دم فوجی دستے بھیجنے کا فیصلہ اور اسرائیل کی جانب سے اسرائیل کا غزہ میں مزید تازہ دم فوجی دستے بھیجنے کا اعلان ہے. لیکن ابھی آپ کو یہ بتائیں کہ اس وقت نگران وزیر اعظم جو ہے وہ گفتگو کر رہے ہیں، آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں. جی Howard or Quetta or Kandahar or anywhere, the youngsters are full of that renewed vigor and energy which I've enjoyed always, and it becomes a source of stimulation for oldies like me. Why I'm in the mid-50s, so don't get wrong impressions, you know. When I was your age, it was probably late 80s. Early 90s probably, yes. And it is a reminiscent of my days in colleges, in schools. It is one of the most memorable time and phase of your life. Just pass through that. So when you're passing through that, you would be required to exercise different kind of choices. You will be committing and making wrong choices. Don't be afraid of that. Be candid, be bold. Take and make and apply your mind for a good choice. You may end up making a bad choice, but that is part of your learning process. That's how we learn. If we do not commit mistakes, what we're going to do and how we're going to learn. One of my favorite movies is
I'm forgetting the name of the movie, but I remember the character Al Pacino, where he goes to the New York, and in the last scene, he plans to commit suicide, and there is a college boy which he takes along, scent of a woman. Here we go. He has a good memory. and during that scent of a woman, the last scene in which he talks about that free spirit, that is where actually human soul and centrality lies. Any religion, any secular philosophy, any social outlook is for and should be for the exploration of that human inner. That inner is an expression sometime into poetry, sometime into science, sometime into philosophy, sometime, if I may be allowed, it is a prophetic expression also, which is the continuation of all the Abrahamic faith. This human expression is collectively owned by all of us. Though we do categorize it in terms of nouns and identity and start owning it like a geographical plot. And that's the way we are. We humans probably are being programmed that way. We have that sense of ownership. I am Pashtun, Kakar, Awab, Sardar, Pakistani, so on and so forth. Revolving around this identity question, we do translate so many things. But here, what is this place? I was so impressed when I just had a brief interaction with the faculty and the rest of your management. For the first time, I realized that there is a place in Pakistan which is actually contributing towards creating knowledge. And this is the desired goal. This is the stated goal. I will just cut down and would try to allot more time for the interactive interaction because I believe that you all would be just carrying some fiery and challenging questions and would be just waiting that let him finish and then he'll know what he has to go through. So let's come to that stage. We'll just conclude on one of that Quranic story. I'm sure many of you, if not all of you, have gone through that initial chapters of the Quran in which Surah Baqarah, there is a narration of a story about the creation of Adam. And the point of contention comes from the angels, and the angels do not complain actually, but in a way they are mesmerized or they are surprised. Why are you creating something which is going to shed blood? That sort of impression do you get from those ayats. And the reply of God is so interesting, so deep, which has plethora of nuances in that for anyone who has sign of intellect. And he tells them that you do not know what I know, and asks Adam. निगरान वज़ीर आज़म लंच के तलबा और तालिबात के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं। आज के पाकिस्तान लाइव से इतना ही। देखते रहिए PNN।